अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्ना सय्यदना मुहम्मदिन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहुदा व दीनिल हक्की लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिहि व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा खुसूसन अला अफ़दालिहिम व ख़ातिमिन नबिय्यीन मुहम्मदीनिल उम्मीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दौरा कुरान में पारा नंबर 2 का आगाज करेंगे इंशाअल्लाह हम आज। और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, इसमें अहकाम मिलेंगे हमें। और पहले पारे में इसकी कंटिन्यूटी आपने बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड की। इंशाअल्लाह हम इसे आज के रकू नंबर 17 से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, पारा नंबर 2 के हवाले से ये पहला रकू होगा, लेकिन सूरह बकरा की जो कंटिन्यूटी है उसके हिसाब से ये रकू नंबर 17 बनेगा। अब इस रुकू में हम तहवील किबला का बयान देखेंगे। अब यहाँ पे ना सिर्फ तहवील किबला बल्कि ये जो उम्मत है इसकी भी तब्दीली हो गई। कैसे तब्दीली हुई, इंशाल्लाह हम इसको डिटेल से देखते हैं। अब जब ये लोग मुसलमान जब मदीना मुनव्वरा चले गए हिजरत करके, मक्का में आप सभी लोग जानते हैं कैसे मक्का मुकरमा में मुसलमानों को बहुत ज़्यादा अजियतें दी गई, तकालीफ बर्दाश्त की। ठीक है, तो फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया और फिर मदीना मुनव्वरा जो है हिजरत करके मुसलमान चले गए। और फिर वहाँ पे जो है नमाज़ें तकरीबन 16 से 17 माह तक ये जो सिलसिला था नमाज़ों का, ये बैतुल मक़दस की तरफ नमाज़ें अदा की गई थी मुसलमानों की तरफ से। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि जब तक कि मुसलमान जब मक्का में थे, बैतुल्लाह में नमाज जो है वो किबला रुख ही पढ़ते थे। ठीक है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक नमाज पढ़ने की एक जगह थी वो इस तरह से थी कि बैतुल्लाह जो है वो आता था दरमियान में और ये रुख जो है बैतुल मक़दस की तरफ भी होता था। अब ये जब मक्का से हिजरत करके मदीना चले गए तो ये चीज़ लाज़िमन अल्लाह ताला की तरफ से वही ख़फ़ी के ज़रिए से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुत्तला की गई कि अब आपने जो आपका किबला है ये बैतुल मक़दस की तरफ ही आपने अपनी नमाज अदा करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि मुसलमानों ने उसी तरीके से जो जिस तरह से नमाज जो है अदा करने का एक सिलसिला था, ये बैतुल मक़दस की तरफ नमाज़ें इन्होंने स्टार्ट कर दी। अब यहाँ दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेके एक ख़्वाहिश थी कि हमारा जो किबला है वो हमारा मस्जिद हराम ही होना चाहिए। ठीक है, यानी कि दिल में ये ख़्वाहिश करते और ऐसा जो है ये हमें जब हम ट्रांसलेशन पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि बार-बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ जो है उनकी निगाहें उठती थीं और उनकी ये जो ख़्वाहिश थी वो अल्लाह ताला इससे बहुत अच्छे से आगाह थे। अच्छा, यहाँ पे हम देखते हैं कि फिर उसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया कि अब आपने अपनी जो नमाज़ें हैं वो अब जो यानी कि 16 से 17 माह के बाद अब ये हुक्म आया कि मस्जिद हराम को किबला करार दे दें। अब ये जो है ये एक टेस्ट था। आप ये जानते हैं कि जिस तरह बनी इसराइल में है और ये पूरी जितनी जिसको हम साबका उम्मत मुस्लिमा कहते हैं। अब ये सब जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके सहाबा बनी इसराइल ये सब के सब जो है जब अपनी नमाज पढ़ते तो ये बैतुल मक़दस की तरफ रुख करते। अब जब अल्लाह ताला का हुक्म आ गया तो फिर अब क्या हुआ, किबला जो है वो तब्दील हो गया। और यहाँ पे एक और चीज़ जो बहुत इम्पोर्टेंट है वो ये है कि ना सिर्फ किबला तब्दील हुआ बल्कि यहाँ पे उम्मत भी तब्दील कर दी गई। हमने पहले पारे में ये चीज़ पढ़ी कि जो बनी इसराइल है ये बेसिकली औलाद याकूब अलैहिस्सलाम जो है उनको कहा जाता है। जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे, उन 12 बेटों से 12 खानदान वजूद में आए। ठीक है, तो ये जो उनकी जितनी भी औलाद है इनको बनी इसराइल के नाम से ही जाना जाता है। चोज़न पीपल थे, अल्लाह ताला की बहुत इनायात थी इन पर और इनको जो है एक बहुत बड़ा इनका ये एज़ाज़ था कि ये उम्मत की जो ये इमामत थी ये इनके मनसब में आई थी। ठीक है, ये इंतहाई नाशुक्र लोग निकले। अल्लाह ताला के जितने भी फरमान अल्लाह ताला ने जारी किए
शरीयत इनको अनायत की। अब देखें कि अंबिया की पूरी एक चेन इनके इनके ही जो एक जिसे कहते हैं एक फैमिली सिस्टम में अंबिया आए, ठीक है? तो फिर भी इन्होंने जितने भी अल्लाह ताला के फरमान थे, अहकाम थे, उन सब से इनकार किया और यही वजह है कि अल्लाह के गज़ब का ये लोग शिकार हुए। अब यहाँ पे ये उम्मत तब्दील हो गई, इसका मतलब ये है कि इनको जो दुनिया की जो इमामत थी इनके पास, क्योंकि इनके पास ही दावत का, तबलीग का काम था, ठीक है? चोज़न पीपल थे और ये सर-ए-फ़हरिस्त थे। अब ये एज़ाज़ मुसलमानों के हिस्से में आ गया। उसकी रीज़न भी हमने देखी, आज के लेक्चर में भी इंशाअल्लाह हम इसको रिवाइज़ करते हैं। अब इनसे ये मनसब ले लिया बनी इस्राइल से, तो फिर अब मुसलमानों पर ये ज़िम्मेदारी आयद हो गई कि जितना भी दावत-ए-दीन की जो तबलीग है, ये सब काम जो है कि मुसलमानों के ही हिस्से में आएगा। मुसलमान ही जो दीन का नफ़ाज़ है, उसके लिए कोशिश करेंगे और मेहनत करेंगे। तो जितने भी अहकामात हैं और जो दीन हक़ को जिस तरह से एक काबिल अमल बनाने का एक तरीक़ाकार है, अब ये सारी जो ज़िम्मेदारी है, ये मुसलमानों के हिस्से में आ गई और मुसलमान जो है इस पे अल्लाह ताला उनको जो है ये ज़िम्मेदारी हम सबको पूरी करने की तौफ़ीक भी अनायत फ़रमाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, क़यामत तक के लिए पूरी उम्मत की ज़िम्मेदारी यही रहेगी कि हमने तौहीद का कलमा बुलंद करने के लिए हमने अपनी जो मेहनतें हैं, अपनी जो सलाहियतें हैं, उनको सर्व करना है। यहाँ पे जो बनी इस्राइल हैं, पूरी तरीके से ये वाकिफ़ थे। हमारे जो नबी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें हम नबी आखिरुज़्ज़मां कहते हैं, ये लोग पूरी तरीके से वाकिफ़ थे क्योंकि तौरात में पेशिनगोइयाँ जो हैं ये मौजूद हैं और उलमाए यहूद बहुत अच्छे से ये जानते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आना है और जितनी भी न इनको निशानियाँ मौजूद थे तौरात में, उन सब के बारे में ये बहुत अच्छे से वाकिफ़ थे। लेकिन अब क्या हुआ क्योंकि पूरी दुनिया की इन पे तवज्जो थी, ठीक है? और फिर इनके पास ही सारे मफ़ादात थे। अब इन्होंने दुनियावी जो इनकी एक जो दुनिया थी मतलब दुनिया को इन्होंने अज़ीज़ जाना, अपने मफ़ादात को अज़ीज़ जाना, इनकी कुतब में और इनके पास अंबिया की पूरी क्योंकि एक चेन है, ठीक है? इल्म के हवाले से, शान-ओ-शौकत के हवाले से, यानी हर तरह से इनको जो है अपने ये मफ़ादात को ही इन्होंने अज़ीज़ जाना और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में इन्होंने बिल्कुल भी गवाही नहीं दी। अब इनकी इसकी वजह ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में अगर ये लोग गवाही दे देते, तो फिर क्या होती पूरे आलम की जो तवज्जो है, उसका मरकज़ अरब हो जाता क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब से थे। तो यही वजह है कि आयत नंबर 146 में अल्लाह ताला इसी वजह से फरमाते हैं कि ये लोग जो है ये अल्लाह के कलाम को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को, ठीक है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी से ये लोग वाकिफ़ थे और फिर इनकी यही सबसे बड़ी नाफ़रमानी है कि इन्होंने कतमान हक़ किया। कतमान हक़ से क्या मुराद है? इन्होंने जानते-बूझते हक़ को छुपा लिया, ठीक है? दुनिया के सामने, अवाम के सामने, कौम के सामने, सभी लोगों के सामने ये हक़ जो है नहीं रखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वाकिफ़ है। ऐसा हमें अहादीस में भी मिलता है और इस इंशाअल्लाह जब हम तफ़सीर करेंगे अपने सेशन में तो इसको हम बहुत डिटेल से देखेंगे। बहुत सारी अहादीस से भी साबित है, रिवायात से ये चीज़ साबित है कि ये चीज़ बतौर ख़ास सामने भी आई। अब यहाँ पे जो किबले की जो तब्दीली है, इसके हुक्म से पहले जैसे हमने देखा कि ये जो उम्मत मुस्लिमा है और जो साबका उम्मत मुस्लिमा है, इनकी एक ही किबले की पैरवी थी, तो जैसे ही किबले की पैरवी की तब्दीली हो गई, अल्लाह के हुक्म की वजह से बैतुल मक़दस से तो ये लोगों ने नमाज़ पढ़ना छोड़कर फिर हरम की तरफ जो है रुख किया, यानी हमारा जो किबला है, हमारा जो खाना काबा है, बैतुल्लाह में, उसकी तरफ जैसे ही रुख किया, तो फिर यहाँ पे जो अहले यहूद थे और जो जितने भी मुशरिकीन थे, इन सब ने बहुत ज़्यादा एतराज़ात उठाए। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने हुक्म इसी रुकू में अनायत किया है सब लोगों को, सब मुसलमानों को कि अब इन लोगों से डरने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। डरना जो है वो सिर्फ़ मुझसे ही है और उम्मीद का जो मामला है वो भी मुझसे ही रखना है। अब हम देखते हैं
दूसरे रुकू को देखते हैं, यहाँ पे हमें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात साज़ी का तरीक़ाकार बताया, ठीक है? वो बयान हुआ है, रुकू नंबर 18 है ये, 148 से लेके 152 तक की आयत इसमें शामिल हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साले जमात जो है वो तैयार की। कैसी जमात थी? ये सब लोग ऑल द टाइम जब भी कुर्बानियाँ होती थी उसके लिए तैयार रहते थे, कि जब भी कुर्बानी का वक़्त आता, आज़माइश का वक़्त आता, तो ये ऐसी जमात थी कि ये साबित कदम रहती। और रीज़न क्या थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरान की आयत थी, वो इन सब लोगों को सुनाते। अब जब भी कुरान करीम की आयत सुनाई जाती हैं, तो ऑब्वियसली इंसान मुतवज्जे होता है। इंसान अपना जो तन-मन होता है, वो पूरा इस्लाम के लिए, दीन के लिए लगा देता है। और यही वजह है कि ये लोग पूरी तरीके से इनको झंझोड़ा गया, इस्लाम की तरफ मुतवज्जे किया गया, ठीक है? तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान-निसार साथी बन गए। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इसी तरीके से कुरान से उनकी तरबियत की, उनका तज़किया किया, ठीक है? तो इंसान, जितने भी इंसान होते हैं, दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला होते हैं, लेकिन जैसे इंसान अपने दीन के करीब होता है, जान लेता है, अल्लाह ताला की मोहब्बत में गिरफ्तार होता है, तो ग्रेजुअली जो दुनिया की मोहब्बत है, वो दिल से निकल जाती है। फिर इंसान को अगर कोई फ़िक्र रहती है, तो फिर वो आखिरत की ही फ़िक्र होती है, ठीक है? तो जब आखिरत की फ़िक्र इंसान करता है, अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ़्तार होता है, तो फिर अपने दीन के लिए अपनी सलाहियतें ख़र्च करता है, चाहे वो अपनी जान है, चाहे वो अपनी माल है, चाहे वो सलाहियतें हैं, ठीक है? तो वो किसके लिए सर्व होती हैं? वो दीन के लिए सर्व हो रही होती हैं। तो ये एक ऐसी जमात बन गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर तरबियत, कि उन लोगों ने वो साबित कदम हो गए ये तमाम के तमाम लोग। फिर उनके लिए सिर्फ़ कुरान अहम था, उनका दीन अहम था, कुरान के अहकामात के मुताबिक ही अपनी ज़िंदगी जो है वो गुज़ारते थे, और इसकी वजह से जितनी भी जद्दोजहद की इन्होंने, ये सारा जो दीन है, इन्हीं की जद्दोजहद की वजह से दीन दीन हक़ जो है ये गालिब हुआ। तो अब यहाँ पे हमें ये मिसाल मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीक़ाकार बताया, ठीक है? तो इसी तरीक़ाकार पे ही अमल करके कामयाबी हासिल करने का जो एक हसूल है कामयाबी का, वो हासिल किया जा सकता है। अब यहाँ पे ये देखते हैं, इसी रुकू में हमें एक जो हुक्म हमारे सामने आता है, वो ये है कि किबला रुख मुतय्यन हो गया, ठीक है? तो पूरी जमात ने इस चीज़ की पैरवी की। अब जब दुनिया के कोने में, किसी भी कोने में कोई होगा, किसी भी हिस्से में होगा, ठीक है? पूरी दुनिया में, तो जब भी नमाज़ के लिए वो खड़ा होगा, नमाज़ का जब भी वक़्त आएगा, वो अपना रुख जो है वो किबले की तरफ कर लेगा, ठीक है? खाना काबा की तरफ कर लेगा। और नमाज़ की जो शराइत हैं बुनियादी, उनमें से ये एक शर्त भी है कि किबला रुख होना है। यहाँ पे हमारे 2 रुकू मुकम्मल हो गए। अब हम अगले रुकू की तरफ चलते हैं, रुकू नंबर 19 है, आयत नंबर 153 से लेके 163 तक की आयत इसमें शामिल हैं। यहाँ पे राय हक़ में कुर्बानियाँ देने की इम्पोर्टेंस हमें पता चलती है, कि ये जो दीन की तबलीग का काम है, ठीक है? ये एक काफ़ी एक टफ़ टास्क है, जिसको हम कहते हैं कि ये ज़िम्मेदारी जिस पे भी आए, इसका ये रास्ता आसान नहीं है। तो इस रास्ते पे चलने के लिए अल्लाह ताला से मदद माँगे बगैर कोई इस रास्ते पे चल नहीं सकता, क्योंकि जब तक अल्लाह ताला की मदद शामिल नहीं होगी, इंसान सब्र नहीं कर सकता, वो इस्तिकामत की रविश अख्तियार नहीं कर सकता। अब जब इस राह में जब-जब ज़रूरत होगी, कभी माल की ज़रूरत होगी, कभी जान की ज़रूरत होगी, तो जो साबित कदम लोग होंगे, ठीक है? वो कोई भी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। यानी कि जो भी सिचुएशन आए, वो सामने खड़े हो जाएँगे, डट जाएँगे। अब जब जो भी ऐसे लोग होंगे, अब ये एक बहुत बड़ा फ़िल्टर है। कभी कोई अपनी जान से को प्यारी हो जाती है, कभी किसी को माल प्यारा हो जाता है, तो ये इन सारे सिचुएशंस में यहाँ पे अल्लाह ताला ने एक जो डिग्री या जो सर्टिफिकेट होता है, वो सर्टिफिकेट देने का जो एक प्रॉमिस है, वो इन्हीं लोगों के साथ है जो हक के साथ डट कर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की रहमतें जो है ये इन्हीं लोगों के लिए ही नाजिल की जाती हैं। अब हम इसको आयत वाइज अगर देखें, तो 153 आयत में हमें सब्र और नमाज के जरिए से जो लोग मदद माँगते हैं अल्लाह ताला से, उनके लिए खुशखबरी मिलती है। 154 आयत में शहादत का एक जो दर्जा है, वो बयान किया गया है कि कभी भी कोई शहीद होता है, तो उसको मुर्दा मत कहो। अल्लाह ताला के लिए अगर कोई जान देता है, तो आप देखें कि रिवॉर्ड भी बहुत ज़्यादा है। यानी 100% गारंटीड है, इंसान डायरेक्टली जन्नत में जाएगा जो भी शहीद होगा, ठीक है? तो ये एक बहुत बड़ा एक रिवॉर्ड है अल्लाह ताला की तरफ से। और फिर 150 आयत में हमें आज़माइश की वज़ाहत मिलती है, कि तुम लाज़िमन आज़माए जाओगे। यानी अल्लाह की राह में इंसान ज़ुबानी तो कहता है, मैं मोमिन हूँ, मैं अल्लाह की मोहब्बत में जो है अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, और फिर अल्लाह की मोहब्बत में और दीन की सरबुलंदी के लिए जो भी कभी ज़रूरत पेश आएगी, तो मैं इंशाअल्लाह उसे
कभी भी मैं पीछे नहीं हटूँगा। लेकिन जैसे ही आज़माइश आती है, तो फिर इंसान जो है वो उसका दीन या उसका जो ईमान है वो डामाडोल हो जाता है। रीज़न क्या है? क्योंकि ये दुनिया की मोहब्बत उसके दिल से पूरी तरीके से निकली नहीं होती। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने बता दिया, ये अल्लाह की सुन्नत है कि जब भी कोई मोमिन इस रास्ते पे चलेगा तो आज़माइश लाज़िमन आएगी। तो क्या-क्या अल्लाह पाक ने फरमाया, कभी खौफ से आज़माइश की जाएगी, ठीक है? जब भी कोई जंग होती है या दुश्मन का गलबा होने लगता है तो एक खौफ दिल में आता है। हम ये खौफ रूटीन की लाइफ़ में भी अक्सर इसको देख रहे होते हैं कि कभी मुस्तकबिल का कोई खौफ है, कभी हमें कोई नेमत छिन जाने का खौफ है, ठीक है? तो ये अल्लाह की आज़माइशों में से एक आज़माइश होती है, खौफ का आना भी। फिर भूख है, भूख भी एक बहुत बड़ी आज़माइश है, इसमें भी इंसान का जो ईमान है उसका एक बहुत बड़ा टेस्ट होता है। इसी तरीके से माल का जाना है, इंसान की जान का जाना है। यहाँ पे फलों का भी तज़किरा हुआ है आयत नंबर 55 में कि फलों से भी आज़माइश की जाएगी। अब इसको हम थोड़ा-सा देख लेते हैं कि जैसे मदीना में जो खजूरें होती थी, ये इनकी एक आमदनी का ज़रिया था, यानी कि ज़रिया माश था। तो जब भी कभी कोई फ़सल, वैसे खजूर को नहीं भी देखें, तो जब भी कभी कोई फ़सल पक जाती है, ठीक है, उसके कटने का टाइम आता है तो किसान बहुत खुश हो रहा होता है, क्योंकि उसका जो उसने पूरे साल जो मेहनत की है, उसको रिवॉर्ड मिलने वाला है, ठीक है? तो यहाँ पे अब देखिए अल्लाह ताला की तरफ से ग़ज़वाए तबूक का हुक्म आ गया। अब यहाँ पे देखें कि इनको सब्र इनको करना था, जो फ़सल है पक के तैयार हो गई है, पूरे साल की मेहनत है, फिर अगले आने वाला जो साल है, उसमें भी जो माश का जो एक बंदोबस्त है, वो इसी फ़सल से हो रहा है ना। तो जब ग़ज़वाए तबूक का हुक्म आया तो ये सारा कुछ छोड़ के मुसलमानों को जंग के लिए निकलना था। अब यहाँ पे भी एक टेस्ट था अल्लाह ताला की तरफ से, तो जो साबित कदम थे उन्होंने सब्र किया और इन्हीं सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। ठीक है? तो यहाँ आज़माइश की इम्पोर्टेंस बताई गई है। आज़माइश आए, बुरा वक़्त आए, जो भी सिचुएशन हो, जो अल्लाह के से मोहब्बत करने वाले लोग हैं वो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं, क्योंकि इसकी मीनिंग क्या है कि हम सब अल्लाह के लिए हैं और हम अल्लाह की तरफ ही लौटने वाले हैं, ठीक है? तो अल्लाह की रहमत के, अल्लाह की इनायत के मुस्तहिक भी ऐसे ही लोग हैं, जो आज़माइश में साबित कदम रहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा टेस्ट है, अल्लाह ताला हम सब से दुआ है, हम सबकी ये दुआ होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको आज़माइश के वक़्त में साबित कदमी इनायत फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। उसके बाद 158 आयत में सफ़ा और मरवा को अल्लाह ताला ने ये जो शायर है, अल्लाह की निशानियाँ हैं, वो फ़रमाया है। क्योंकि हज के मनासिक में से एक ये भी है कि सफ़ा मरवा पे 7 चक्कर जो है ये काटने हैं। ठीक है? तो यहाँ पे जिस तरह से मुशरिकीन मक्का ने, हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि उन्होंने खाना काबा में भी जो है वो बुत नस्ब कर रखे थे। 360 के करीब बुत थे, अंदर भी मौजूद थे, इर्द-गिर्द भी। इवन ये लोग नमाज़ें पढ़ने या फिर बैतुल्लाह का तवाफ़ करने भी आते तो उनके पास बुत मौजूद होते। अब यहाँ जो सफ़ा और मरवा की पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पे असाफ और नायला के नाम से 2 बुत नस्ब कर रखे थे मुशरिकीन ने। तो जब भी इसका हुक्म आया कि हज के दौरान, क्योंकि सफ़ा और मरवा की कोई जो है सही करना चाहेगा तो उसके लिए कोई हर्ज नहीं। अब इसकी वज़ाहत यहाँ बयान की गई है। हर्ज नहीं से मुराद यही है कि मुसलमानों के दिल में थोड़ा-सा इसकी तशवीश पैदा हुई कि ऐसा ना हो, क्योंकि मुशरिकीन भी तो सफ़ा और मरवा की पे जो बुत नस्ब कर रखे थे, इनके इर्द-गिर्द चक्कर लगाते, इनकी पूजा करते और जो कुछ भी। तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया कि ये जो सफ़ा और मरवा पहाड़ियाँ हैं, और हम इसका इंशाल्लाह जब तफ़सीर पढ़ेंगे तो डिटेल में हम देखेंगे कि कैसे अम्मा हाजरा ने यहाँ पे इन्हीं पहाड़ियों के गिर्द ही चक्कर काटे थे, अल्लाह ताला से मदद माँगी थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो है, उन वो यहाँ पे बयाबान इलाके में इनको आबाद किया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनको छोड़कर अल्लाह ताला के हुक्म से जब चले गए, तो पानी की तलाश में अम्मा हाजरा ने यहाँ बहुत चक्कर लगाए, ठीक है? तो ये चक्कर 7 चक्कर बनते थे। यही वजह है कि इसको देखिए कि हज के मनासिक में शामिल कर दिया गया। तो यहाँ पे ये चीज़ वाज़ेह कर दी गई कि इनके हज के दौरान जो है सफ़ा मरवा की सई जो है वो लाज़िमन करनी है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अब यहाँ पे ये चीज़ 159 आयत में बताई गई, जो यहूद हैं, ये मलऊन हैं। मलऊन से मुराद जिस पे अल्लाह ताला की लानत हो। लेकिन यहाँ पे ये भी वाज़ेह कर दिया गया अल्लाह पाक की तरफ से कि कोई अगर तौबा कर लेता है, तो तौबा करने वाले की तौबा कबूल होगी। ठीक है? तो यहाँ पे हमें तौबा की अहमियत पता चलती है कि कोई कितना भी गुनहगार हो, शैतान उकसाता रहता है कि तौबा नहीं करो, या फिर तुम्हारी तौबा कबूल कैसे होगी, तुम तो बहुत गुनहगार हो। अब जब यहाँ पे अहले यहूद के लिए अल्लाह पाक ने रिलैक्सेशन दे दी कि कोई अगर तौबा कर लेता है तो ये मलऊन है ना, ठीक है? इनकी भी तौबा कबूल हो जाएगी, तो फिर किसी की भी तौबा कबूल हो जाती है। लेकिन
शर्त यही है कि ये तौबा सिद्क़ के दिल से हो, अल्लाह की तरफ इंसान सच्चे दिल से, ख़ुलूस से लौट कर आए और फिर दोबारा से कोई बुरा काम नहीं करे। लेकिन यहाँ पे 163 आयत से पहले जो कुफ़र करने वाला होगा, ठीक है? जो कुफ़र करता है और इसी हालत में ही वो दुनिया से चला जाता है, तो उसके लिए फिर जहन्नुम जो है वो उसका मुक़द्दर है। फिर अल्लाह पाक ने 163 आयत में वहदानियत का जो बयान है अल्लाह का, अल्लाह रहमान है और अल्लाह रहीम है, ये बयान फ़रमाया है। अगला रुकू है, रुकू नंबर 20, इसमें आयत है 164 से लेके 167 तक की आयत इसमें शामिल हैं। इसमें क़ल्बी ईमान के हसूल के लिए तरीक़ा कार जो है वो वाज़ेह किया गया है। अब यहाँ पे शऊरी तौर पर कोई इंसान कैसे ईमान को हासिल कर लेगा अपने लिए? ईमान जो है वो अल्लाह ताला ने हर इंसान के दिल में अंदर रख दिया, ठीक है? तो जो इस पे काम करता है, ठीक है? इसको ख़ालिस करता रहता है, वो ईमान वाला ही रहता है। लेकिन अगर कोई ग़फ़लत का शिकार हो जाता है, ठीक है? तो फिर वो उसका ईमान भी यूँ समझिए कि सो जाता है, वो ईमान भी गाफ़िल हो जाता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने 164 में आयत में अपनी कायनात की जो बेशुमार निशानियाँ हैं, उनकी तरफ तवज्जो दिलाई है कि अगर तो अल्लाह ताला की इनायत करदा जो भी निशानियाँ किसको कह रहे हैं? अल्लाह की जो तख़लीक है, अल्लाह ताला की पूरी कायनात में बेशुमार चीज़ें हैं जिस पे हम गौर व फ़िक्र कर सकते हैं। और अगर अल्लाह ताला की ही दिलाई हुई तवज्जो है कि इस पे गौर व फ़िक्र करना है और अगर कोई तवज्जो करेगा, तो फिर क्या होगा? उसके अंदर जितनी भी जो ईमान उसके अंदर दब चुका है, ठीक है? वो सारे हक़ाइक़ जो है उसको उनको शऊर हासिल होगा और इंसान का जो ईमान है वो पुख्ता होता चला जाएगा। अब यहाँ हम देखते हैं आसमानों का तज़किरा है, आसमानों का, ज़मीन की तख़लीक का, आसमान से बरसने वाली बारिश का, ज़मीन से उगने वाली जो नबातात है उनका तज़किरा है, ज़मीन पर फैले हुए जानदारों का, हवाओं का, आसमानों में तैरते हुए बादलों का, फिर समंदरों का, फिर इन समंदरों में रवां-दवां जो कश्तियाँ हैं, उनका तज़किरा है। तो इंसानों को इन तमाम चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई गई है, तो कायनात पूरी आपके सामने है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे हुक्म दिया है कि अल्लाह ताला ने इन सब चीज़ों पे गौर व फ़िक्र करें और अल्लाह ताला के इंसान करीब होता चला जाए। अगर इंसान सिर्फ़ अपनी तख़लीक पर ही गौर व फ़िक्र करेगा, तो ईमान का एक लेवल जो है वो बेतहाशा बढ़ जाएगा। रीज़न क्या है? इंसान क्या था? कैसे वो उसकी तख़लीक की गई? अल्लाह ने उसे कैसे जो है एक छोटी-सी बूँद से उसको तख़लीक किया, ठीक है? फिर उसके बाद वो बढ़ते-बढ़ते जो है पूरा एक इंसान बन गया। ये एक बहुत बड़ा मुअज़्ज़ा है, कोई छोटी बात नहीं है। फिर इसके अलावा अगर कोई किसी दरख़्त की कहानी देख ले, ठीक है? दरख़्त इतना बड़ा जो कदावर, तनावर और दरख़्त उसे पत्तों से और फलों से भरा हुआ जो होगा, ठीक है? उस पे ही गौर व फ़िक्र करें, एक बीज से बना है, ठीक है? यही उसकी कहानी है। तो ये कहानी अल्लाह ताला ने किस में रखी? एक बीज में। फिर बीज जो है वो मट्टी में बो दिया गया, फिर उसको पानी मिला, सनलाइट मिली, ठीक है? तो वो फिर मट्टी के अंदर ही उसने नशो-नुमा पाई। तो ये भी एक बहुत बड़ा मुअज़्ज़ा है, ये भी बिल्कुल छोटी-सी बात नहीं है। अगर हम एक छोटे से फ्रूट की पैकिंग को देख लेते हैं, सिंपल अनार को देखें। अनार को हमने खोला, ठीक है? उसको हमने उसके दाने निकाल दिए। अगर अब हम चाहें भी उसको दोबारा से वैसे पैक नहीं कर सकते, ठीक है? नामुमकिन सी बात है कि किसी ने अनार को दोबारा से पैक कर दिया या किसी ने कोई बनाना जो है उसका छिलका उसको पील ऑफ किया और वो दोबारा से पैक करना चाहता है, वो वैसे पैक नहीं होगा जैसे अल्लाह ताला ने उसको पैक किया। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं लेकिन ये बहुत बड़ी-बड़ी निशानियाँ हैं। एक ही फसल है, ठीक है? उसमें बीज जो है वो डिफरेंट है, ठीक है? फिर उसको हमने मट्टी में बो दिया, अब नबातात हुई अलग-अलग, हालाँकि उनको एक जैसी सनलाइट मिली, एक जैसी मट्टी थी, पानी मिला एक ही जैसा, लेकिन जब उसमें से नबातात या फ्रूट्स हमें हासिल हुए तो क्या हुआ उनका टेस्ट भी चेंज, कलर भी चेंज। तो हर एक चीज़ जो है ये निशानियों में आती है। अगर कोई गौर करता है निशानियों में, तो उसे सच्चा ईमान हासिल होता है और ऐसे ही अहले ईमान हैं जो अल्लाह से मोहब्बत करने लगते हैं। अब यहाँ पे आयत नंबर 166 में जो तज़किरा है, वो कुछ बदबख्त लोगों का है कि वो अल्लाह की तरफ तवज्जो नहीं करते बल्कि फिर उनके लिए कोई और ही लोग जो है वो सरदार बन जाते हैं। कभी वो सियासी पेशवा हो सकते हैं, कभी मज़हबी पेशवा हो सकते हैं। अब यहाँ पे ये देखें कि वो जितने भी बड़े पेशवा बन जाएँ, ठीक है? अल्लाह से के साथ तो उनको शरीक नहीं किया जा सकता ना। जो मोहब्बत का हक़ है ना वो अल्लाह का है। अल्लाह जैसी मोहब्बत हम किसी से भी नहीं कर सकते हैं। ये अल्लाह का हुक्म भी है और ये अल्लाह की अज़मत का तकाज़ा भी है, ठीक है? तो ऐसे ही लोग होंगे जब क़यामत आएगी तो जब हम सरदारों से जब सरदार आएँगे सामने
یعنی کہ جن کو فالو کیا جاتا تھا، تو وہ سردار ایسے لوگوں سے جو گمراہ ہو گئے ان سے اعلان بیزاری کریں گے کہ ہم نے تھوڑی مجبور کیا تھا کہ ہماری پیروی کرو۔ اب یہاں پہ جو بدنصیب لوگ جن کو کہا گیا، ٹھیک ہے، جو پیروکار ہیں، وہ پھر اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں پھر سے موقع دیں، ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیجیں، آج یہ لوگ ہم سے ایسے اعلان بیزاری کر رہے ہیں، کل ہم بھی ان سے ایسے ہی اعلان بیزاری کریں گے، اور جب وہ ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمیں ہماری پیروی کرو، تو ہم بھی ان کی ریکویسٹ نہیں مانیں گے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی ریکویسٹ جو ہے وہ رد فرما دیں گے، اور پھر ان کو بار بار دکھایا جائے گا کہ کیا کرتے تھے آپ لوگ، ایسے لوگوں کی پیروی کرتے ہوئے کون کون سے عمل کرتے تھے، اور پھر آگ ان کا مقدر ہوگی۔ یہاں پہ قیامت کا نقشہ جو ہے وہ دکھایا جائے گا کہ کوئی رشتہ اس ٹائم کام نہیں آ رہا ہے، کس کو فالو کرتے تھے، کون سے سردار، کیسے سردار، یہ سب لوگ اللہ کے شریک تھے، ٹھیک ہے، جن کو آپ لوگ شریک ٹھہرایا کرتے تھے۔ یہاں پہ ہمارا یہ رکوع مکمل ہوتا ہے۔ اگلا رکوع نمبر 21 ہے، جس میں 168 سے لے کے 176 تک کی آیات شامل ہیں۔ یہاں پہ علماء سو کا ذکر ہے، ٹھیک ہے۔ علماء سو کون ہوتے ہیں؟ وہی علماء ہوتے ہیں جو علم سے واقف ہوتے ہیں، لیکن جانتے بوجھتے دنیا پانے کے لیے یا کسی بھی مقصد کے لیے وہ حق کو چھپا لیتے ہیں، اور پھر عوام جو ہے وہ ان کو فالو کرتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں، ایسے علماء کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے کیا حکام ہیں؟ یہی بتایا گیا ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نازل کردہ احکام یہ ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے باپ دادا کے طریقہ کار کی پیروی کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ عوام کا رویہ ہوتا تھا، جس کو ہم تعویل خاص میں دیکھیں گے۔ لیکن اگر تعویل عام میں دیکھیں گے تو آج بھی یہی رویہ ہے۔ جیسے ہی کبھی کوئی کام بتایا جائے، حدیث بتائی جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث ہے، تو پھر وہ کہتے ہیں نہیں، ہمارے آباء و اجداد تو ایسے نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب ان کو کہا جائے کہ یہ آپ بدعت کا شکار ہیں، یہ کون سی رسوم اور رواج کی آپ پیروی کریں، تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہمیں تو ہمارے بڑوں نے یہی سکھایا۔ تو اس کو تعویل عام میں لینا جو ہے یہ ہمارے لیے بے حد امپورٹنٹ ہے کہ کیا رویہ ہوتا تھا بنی اسرائیل کا، کیوں وہ لوگ اتنے زیادہ ذلت اور پستی کا شکار ہوئے۔ یہاں پہ ہم نے یہ دیکھا کہ علماء کا معاملہ بیان جو کیا جا رہا ہے کہ ان میں سے زیادہ تر، اب سارے علماء کا یہ حال نہیں تھا، سارے علماء جو یہود تھے وہ ایسے نہیں تھے، لیکن ان میں سے بہت سے ایسے تھے جو حق کو چھپا کے، اور پھر جب ان سے کوئی بھی مسئلہ پوچھنے آتا تو وہ اس میں تحریف کر دیتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ کون سا فتویٰ لینا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی پسند ناپسند کیا ہے، اسی کے اکارڈنگ اسے فتویٰ دے دیا اور اسے کہا ٹھیک ہے آپ دین پہ ہی عمل کر رہے ہو، اور پھر اسے اس کی قیمت بھی لے لی۔ اب یہ قیمت کیا ہوتی؟ یہ دنیا کی قیمت تو انہوں نے وصول کر لی، لیکن اس قیمت سے ان کے اپنے ہی جو جسم ہے وہ آگ میں جلنے کا جو ہے وہ اہتمام ہو رہا ہے ان کا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اس ڈر کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ یہ ایسے نڈر لوگ ہیں کہ ان کو اللہ کے عذاب سے بھی ڈر نہیں لگتا۔ ایون یہ لوگ اس چیز سے واقف ہیں کہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم میں ڈالیں گے، اس کے باوجود بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اب یہ جو ان کا عمل ہے، ٹھیک ہے، یہ جو جانوروں اور دیوتاؤں کے لیے جو یہ عمل کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اس کو وعید کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ نے اس کو ناپسند کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ان کے پاس یہ لاجک جو موجود ہے کہ ہماری فیملی کی یہ روایات ہیں، طریقہ کار ہے، یہ ساری چیزیں دنیا سے محبت کو ظاہر کرتی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ دنیاوی ریاست کہیں ہماری چھن نہ جائے، یہی خوف رہتا ہے۔ اور انسان کو جو انڈیویجولی ایسا کرتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھوڑ کر وہ اپنے فیملی کے رسم و رواج کا خیال رکھتا ہے، تو اس کے لیے بھی دنیا امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ کہیں مجھ سے رشتے نہ چھن جائیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی محبت کا یہ جو حق ہے نا، وہ یہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے محبت ایسی کرنی ہوتی ہے کہ اس کے سامنے جو دنیاوی چیزیں ہیں وہ ایک سائڈ پہ ہو جائیں، اور ڈائریکٹلی ہم اللہ تعالیٰ سے ہی پہلے جو پرائیورٹی ہے وہ اللہ کو ہی دیں۔ یہاں پہ جو ہندوؤں کا کلچر ہے اس کو بھی میں سامنے رکھنا چاہوں گی۔ جیسے ہندوؤں کا جو کلچر ہے کہ گائے ایک پرسرار جانور ہے، ٹھیک ہے، وہ گائے کو کیونکہ معبود مانتے ہیں، اس کے یورین کو انرجی ڈرنک کے طور پر وہ کنزیوم کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ غور و فکر کرنے کا مقام یہ ہے کہ بالکل یہ ایک جس طرح سے کہتے ہیں، جس کو جانور کو کیوں جانور کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک بے وقوف سی ایک اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اس سے فائدہ تو انسان حاصل کرتا ہے، لیکن اس کے سامنے کچھ بھی کہتا رہے اس کو سمجھ نہیں آتی ہے، ٹھیک ہے، تو بے وقوف اس سینس میں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں کہ کسی بھی انسان کے لیے جو ذی شعور ہے اس کے لیے یہ سوال ہے کہ کیا گائے کبھی معبود کہلانے کے لائق ہو سکتی ہے؟ اللہ پاک نے پاکیزہ چیزیں عنایت کی ہیں،
ٹھیک ہے، اس کو کھانے کے لیے، اور پھر جو حرام قرار دی گئی ہیں وہ سارے انسان کے نقصان کے لیے ہے۔ کبھی سائنٹیفکلی یہ ساری چیزیں پروون ہے کہ جو بھی کبھی جن چیزوں سے اسلام نے منع کیا وہ سارے انسان کے جسم کو وہ ہارم جو ہے کاز کرنے کا وہ باعث بن رہی ہیں۔ اب مردار جو ہے، ہمارے دین میں مردار کو، خنزیر کو اور خون کو یہ حرام قرار دے دیا، ٹھیک ہے، اور ایسی ہر ایک چیز جو ذبیحہ، جس کو ہم ذبح کرنا کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ذبیحہ ایسا جو غیر اللہ کے نام پہ کیا گیا ہو وہ بھی سارا جو ہے وہ حرام میں کنسیڈر ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ یہ چیز بھی واضح کر دی گئی کہ اگر کوئی مجبوری میں ہے، کوئی بھوک سے مر رہا ہے، اضطرار کی حالت میں ہے، جان جانے کا خدشہ ہے، تو وہ تھوڑی اماؤنٹ میں اس کو کنزیوم کر لے گا تو اس کے لیے وہ حلال ہے، ٹھیک ہے۔ تو دین جو ہے ہمارا یہ انتہائی آسان ہے، انتہائی انسانیت کی فلاح کا باعث بنتا ہے۔ اگلا رکوع ہم سٹارٹ کرتے ہیں، رکوع نمبر 22 ہے، اس میں آیت نمبر 177 سے لے کے 182 تک کی آیات شامل ہیں۔ یہاں پہ نیک انسانوں کی جو خصوصیات ہیں وہ بتائی گئی ہیں، اور ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ نیک انسان کون ہے۔ نیک انسان وہی ہے کیا جو دنیا کو دکھانے کے لیے صرف اور نماز اور روزہ اور ساری چیزوں کو پابندی کرتا ہے، اور وہ دنیا کو دکھانا چاہتا ہے کہ میں ایک نیک انسان ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کانسیپٹ یہاں پہ اللہ پاک نے کلیئر کر دیا کہ نیک انسان وہی ہے جو صرف اللہ کی خاطر ہی، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ سے اجر کی امید رکھتے ہوئے، ثواب کی نیت رکھتے ہوئے جو بھی کام کرے گا، اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے پہ سنت پہ رہتے ہوئے وہ سارا عمل کرے گا، ٹھیک ہے، تو وہی نیک انسان ہے۔ ایسا انسان دشمن نہیں ہو سکتا کسی کا، وہ دوست ہوگا۔ اس کے پاس جو بھی اللہ کا دیا مال ہے، وہ جب بھی کسی کو ضرورت ہوگی، مستحق ہوگا کوئی، تو اس کو مدد کے لیے دے گا، اس پہ خرچ کرے گا، اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں سے وہ نماز پڑھے گا، وہ زکوٰۃ دے گا، ٹھیک ہے۔ جب بھی معاملات کا جو معاملہ ہوگا اس میں وہ ادھر ادھر کوئی اونچ نیچ والے معاملے نہیں ہوں گے، بلکہ وہ کھرا ہوگا، وہ سچ بولے گا، جب بھی وہ وعدہ کرے گا وہ پورا کرے گا، اور جب بھی اس کے سامنے دو راستے آ جائیں گے، ایک حق کا راستہ ہوگا اور ایک باطل کا، تو وہ نیوٹرل ہو کے پیچھے نہیں کھڑا رہے گا، بلکہ وہ حق کا ساتھ دے گا۔ اس حق کا ساتھ دینے میں اس کو obviously مشکلات بھی پیش آئیں گی، تو وہ مشکلات کو بھی صبر سے ڈیل کرے گا، اور باطل کے خلاف وہ ڈٹ کے مقابلہ کرے گا۔ یہاں پہ ایمان کو اللہ پاک نے ڈیفائن کر دیا۔ اب اس سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ دین جو ہے وہ ظاہری رسومات کی ادائیگی کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے ہاں کچھ ایسی مسکانسیپشنز ہیں کہ کوئی اگر روزے رکھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو نیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ظاہری رسومات کی ادائیگی کا نام صرف نہیں ہے، یہ سب کچھ بھی کرنا ہے تو اللہ کے لیے کرنا ہے۔ اطاعت جو ہے وہ دل سے، سچے دل سے ایمان لانے کا ہی نام ہے۔ یہاں پہ 177 آیت میں ہمیں ملتا ہے کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ قبلے کے رخ کو پھیر لیا، ٹھیک ہے۔ نیکی ہے کہ اتباع کرنی ہے۔ اتباع کیا ہوتی ہے؟ سچے دل سے جو پیروی کی جاتی ہے اس کو اتباع کہا جاتا ہے۔ تو ایمان کو یہاں پہ ڈیفائن جو کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، ساتھ میں یہاں تذکرہ آ گیا کہ ایمان کا یہ جو ایلیمنٹس ہیں، مطلب جتنے بھی یہ کمپوننٹس کہیں گے ہم اس کو، کہ اللہ پہ ایمان لے آئے، ٹھیک ہے، یوم آخرت پہ ایمان لے آئے، فرشتوں پر، کتابوں پر اور انبیاء پر۔ یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، اس کے بغیر کسی بھی مومن کا ایمان مکمل نہیں ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو اللہ کی محبت پہ مال خرچ کرنے کا ذکر ہے، ٹھیک ہے، اللہ کی محبت پہ مال خرچ کرنا۔ اب کیا اس کی مصلحت کیا ہے؟ مال سبھی کو بڑا پیارا ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، تو جب کوئی اللہ سے محبت کرے گا تو اس کے لیے وہ مال بھی پیارا نہیں رہے گا۔ اس کے بعد 178 جو آیت ہے، اس میں قصاص کا حکم ہے۔ قصاص کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو اس قتل کا جو بدلہ ہوگا وہ لینا جو ہے وہ قصاص کہلائے گا۔ اب یہاں پہ ٹرانسپیرنسی بتائی گئی ہے کہ کوئی اگر آزاد قتل ہوا تو اس کے بدلے بھی آزاد قتل کیا جائے گا، غلام قتل ہوا تو بدلے میں غلام، عورت کے بدلے میں عورت۔ اگر کوئی یہاں پہ معاف کرنا چاہے تو ٹھیک ہے، وہ خون بہا لے سکتا ہے، لیکن یہاں پہ واضح کر دیا گیا کہ قصاص میں زندگی ہے۔ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس میں انسان کے جذبات جو ہیں ان کو بالکل ایک سکون والے معاملات ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد 180 آیت ہے، اس میں وصیت کے احکام آئے ہیں۔ اب یہ جو آیت ہے وصیت کا، ایک جو انیشلی بتائے گئے تھے اس کے احکام، پھر اس کے بعد اس پہ عمل بھی ہوا، لیکن سورہ نساء میں اس کے بعد ایک مکمل وراثت کا قانون آ گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ٹھیک ہے۔ تو پھر جو وصیت کے معاملات تھے ان کو منسوخ کر دیا گیا، تو یہ آیت بھی اسی لیے منسوخ شدہ آیت ہے۔
تو یعنی ابھی صرف یہ آیت کے طور پر موجود ہے لیکن اس میں عمل نہیں کیا جا سکتا، بلکہ وصیت کے جو احکام ہیں اب 1/3 رہ گئے ہیں۔ کوئی اگر وصیت کرنا چاہے تو اپنا 1/3 مال وصیت کر سکتا ہے، اس پہ عمل کیا جائے گا، لیکن جو وراثت کے حقدار ہیں ان کو وصیت بھی نہیں کی جا سکتی۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا کہ کوئی اگر وصیت کو اگر اس کو بدل دیتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جان بوجھ کر اگر کوئی وصیت کو بدلتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اس پر وعید ہے۔ کوئی بھی انسان وصیت کو نہیں بدل سکتا، لیکن اگر یہ ایکسپیکٹ کیا جائے گا، بہت سارے شواہد موجود ہوں گے کہ جو بھی مرحوم تھا وہ سب لوگوں کی حق تلفی کر گیا، تو پھر اس وصیت کو اللہ تعالیٰ کا تقوی مائنڈ میں رکھتے ہوئے اس وصیت کو سارے مل کے ٹھیک بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اب یہ چیز ہمارے سامنے ہے کہ سورۃ النساء میں مکمل وراثت کے احکام آ گئے ہیں، تو وصیت کے جو معاملات تھے ان کو اب ہم منسوخ شدہ سمجھیں گے، سوائے 1/3 کے، جو کہ ایک حق جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ کوئی اگر وصیت کرنا چاہے تو وصیت 1/3 کے تک کمال کر سکتا ہے۔ یہاں پہ ہمارا یہ رکوع کمپلیٹ ہوتا ہے۔ رکوع نمبر 23 کی طرف جائیں گے انشاءاللہ، جس میں آیات ہوں گی ہمارے پاس 183 سے لے کے 188 تک کی آیات۔ یہی وہ آیات ہوں گی اس رکوع میں انشاءاللہ جو ہمیں روزوں کے متعلق ان کا بیان ہم دیکھیں گے، اور رمضان کے متعلق اس میں ہم دیکھیں گے کہ رمضان جو ہے، رمضان کا جو مہینہ ہے اس میں روزے فرض کر دیے گئے، ٹھیک ہے۔ اور پھر قرآن کریم کا جو نزول ہے اللہ تعالیٰ نے وہ بھی اسی مہینے میں ہی جو ہے وہ کیا، ٹھیک ہے، جو رمضان کا ہی مبارک رمضان کی رات تھی جس میں قرآن پاک کا نزول ہوا، اور اسی وجہ سے رمضان جو ہے یہ بہت ہی فضیلت والا ایک مہینہ ہے۔ اور پھر اس کے بعد قرآن جو ہے ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ایک انسانیت کے لیے یہ ہدایت ہے۔ یہاں پہ روزوں کے جو احکام ہیں اس کو یہ آگاہ کیا گیا ہے انسان کے لیے، مومن کے لیے، کہ روزے جو ہیں وہ دو طرح کے ہیں۔ ایک تو یہی ہے کہ جو رمضان کے مہینے میں ہم پہ فرض کر دیا گیا، دوسرا روزہ کہا گیا ہے کہ جو زندگی بھر روزہ رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ حرام کی کمائی سے پرہیز کرنا ہے مومن کو۔ اب یہاں پہ منع کر دیا گیا واضح کہ دوسروں کا مال نہیں کھانا ناحق طریقے سے۔ ناحق طریقے سے مطلب کوئی رشوت نہیں لے سکتا، ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، چوری نہیں کر سکتا، کوئی سودی لین دین نہیں کر سکتا، دغا بازی نہیں کر سکتا۔ یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ایک مومن کے لیے حرام ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ہم روزوں کے احکام کو دیکھ لیتے ہیں کہ عرب کے جو لوگ تھے وہ گھوڑوں کو اپنے روزہ رکھوایا کرتے تھے۔ اب ضرورت کیا پیش آتی تھی ان کو، تاکہ اپنے گھوڑوں کو صبر کرنا سکھائیں۔ ان کو جو ہے ایک جس طرح سے کھانے کا ایک ٹائم آ گیا تو گھوڑا جو ہے وہ اپنی پیاس برداشت نہیں کر سکتا، تو ان کو وہ پریکٹس کرواتے تھے۔ اس کی ریزن یہ تھی کہ جب بھی جنگیں ہوتی تو پھر تاکہ گھوڑا ایسا نہ ہو کہ وہ پیاس یا بھوک کی وجہ سے وہ بے دک جائے یا پھر وہ پیچھے بھاگ جائے، ٹھیک ہے، تو وہ گھوڑوں کو روزہ رکھواتے تاکہ ان میں صبر آئے۔ ہم جو اس مسلمانوں پہ جو روزے فرض ہوئے وہ انیشلی ایام 20 کے روزے تھے، یہ 13، 14 اور 15، یعنی کہ جو چاندنی راتوں کے جو روزے ہوتے ہیں اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے 13، 14، 15 بنتے ہیں۔ یہ روزے فرض کیے گئے تھے لیکن ان پہ بھی بہت زیادہ سختی نہیں تھی۔ اب یہ ابتدائی احکامات اس لیے دیے گئے تاکہ جو مسلمان ہیں ان کو عادت ہو جائے روزے رکھنے کی۔ اس کے علاوہ اہل یہود جو ہیں یہ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ یہ تو روزہ اس لیے تھا کیونکہ فرعون سے اللہ پاک نے ان کو نجات اسی دن دلوائی تھی، تو یہ شکرانے کے طور پر روزہ رکھا کرتے تھے۔ اور جو رمضان کے جو روزے ہیں یہ فرض کر دیے گئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ گنتی کے جو دن ہیں ان میں تعداد پوری کرنا ہے۔ اب یہاں پہ رخصت بھی لیکن ساتھ میں دے دی گئی کہ کوئی اگر بیمار ہے، ٹھیک ہے، وہ روزہ رکھنے کی سچویشن میں نہیں ہے تو وہ اپنے روزے کو ڈیلے کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، چھوٹ نہیں ہے کہ بیمار تھا روزہ چھوٹ گیا کوئی بات نہیں، وہ بعد میں اس کو رکھے گا، رمضان کے بعد اس کو مکمل کرے گا۔ اور اسی طریقے سے کوئی اگر سفر میں ہے اس کے لیے بھی چھوٹ ہے، کیونکہ سفر میں روزے کو کنٹینیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے بھی چھوٹ ہے، لیکن یہ چھوٹ نہیں ہے کہ چھوڑ دیا تو ختم، یہ رخصت ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی تعداد پوری کرے گا کہ یہ روزہ میں نے رمضان کے روزے میں چھوڑ دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ اتنے رحیم ہے کہ وہ اگر وہ گرمی کے روزے کو سردی میں بھی اس کی قضا کرے گا تو بھی اس کو اس کا پورے روزے کا ثواب ویسے ہی ملے گا جیسے رمضان کے روزے میں ملا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی دائمی مریض ہے، اب اس کے لیے رخصت تو نہیں ہو سکتی نا، کیونکہ وہ اس کا مرض دائمی ہے، ہمیشہ وہ مریض ہی رہے گا، کوئی ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ وہ روزہ رکھ نہیں سکتا، تو اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے مزید ریلیکسیشن کر دی کہ اب آپ فدیہ دے سکتے ہیں، ایک مسکین کو کھانا کھلائیں، ٹھیک ہے، ایک روزے کے بدلے میں۔ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ دین سے مزید محبت ہو جاتی ہے انسان کو کہ جب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رخصتیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔
اس کے بعد احکام میں رمضان کی راتوں میں جو ازدواجی تعلق ہے میاں بیوی کا، اس کو اس سے جو ہے وہ حلال فرما دیا گیا، کیونکہ اس سے پہلے کے جو روزے تھے اس میں یہ والا تعلق بھی حرام تھا۔ پھر اس کے بعد 187 جو ایک آیت ہے، اس میں میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس فرمایا اللہ تعالیٰ نے، کہ یہ ایک دوسرے کی بالکل اسی طرح سے قریب ہوتے ہیں جیسے لباس ہوتا ہے، اور ایک دوسرے کی ایسے ہی پردہ داری کریں گے، یا ان کی جو بھی معاملات ہیں ان کو ایسے ہی چھپا کے رکھیں گے کہ جیسے انسان اپنے اپنے لباس سے اپنے آپ کو کور کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد سحری کے احکام آتے ہیں، ٹھیک ہے، سحری کھاؤ پیو، اور اس کے بعد تب تک کہ جب روزے کا کے اختتام کا سفید دھاری والا جو ایک آیت ہے اس کو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور اس طریقے سے جو اعتکاف ہے، اعتکاف میں اگر کوئی بیٹھتا ہے تو اس کے لیے زواجی تعلق جو ہے، یعنی جو میاں بیوی کا تعلق ہے، اس کو حرام قرار دے دیا۔ تو یہاں پہ ہمارا یہ رکوع مکمل ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اگلا رکوع ہم سٹارٹ کرتے ہیں، رکوع نمبر 24 ہے، اس میں 189 سے لے کے 196 تک کی آیات شامل ہیں۔ یہاں پہ اللہ کی راہ میں قتال کا حکم ہے اور انفاق کا حکم ہے، یعنی کہ جو خرچ کرنا ہے اس کے بارے میں۔ اس رکوع میں مسلمانوں کو مشرکین کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ مکی دور میں البتہ اس کی اجازت نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ان کے ہاتھ روکے ہوئے تھے کہ آپ نے نہ تو کوئی جنگ کرنی ہے، نہ ہی قتال کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ ان کو جو ہے زیادتیاں جو ہے وہ برداشت کرنی ہے۔ اور آپ نے یہاں روایات میں ہم پڑھتے ہیں کہ کس قدر زیادتیاں تھیں مشرکین کی طرف سے، اور آل دا ٹائم جو ہے ان سب کو مسلمانوں نے برداشت کیا۔ اور یہاں پہ جو ہے جب یہ ٹائم گزر گیا تو پھر احکام جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے کہ جنگ کرنی ہے، اور جنگ کے دوران مال بھی خرچ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر ایسے لوگوں کو معاف کرنے کا بھی حکم آ گیا جو ظلم اور شرک سے باز آ جاتے ہیں۔ اور پھر جنگ کرنے کا حکم کیوں آیا؟ تاکہ جو ہے دشمن آپ پہ حاوی نہیں ہو جائے، اگر دشمن حاوی ہو گیا تو obviously ہلاک کر دے گا دشمن، صحیح ہے۔ تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنا بھی یہ ٹائم تھا، جتنا بھی ٹائم پیریڈ تھا، ان کے ساتھیوں کو، صحابہ کرام کو یہ ساری جو ہے زیادتیاں مشرکین کی وہ برداشت کرنا پڑی، اور پھر اللہ کا حکم آیا، پھر انہوں نے ہجرت کی، ٹھیک ہے، زندگی کیونکہ یہاں پہ تنگ کر دی گئی تھی۔ پھر جیسے اب بدلے کا جب ٹائم آیا، جب مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح عنایت فرمائی، ٹھیک ہے، تو پھر اب جو قتال کا حکم ہے وہ سامنے آ گیا۔ لیکن یہاں یہ چیز واضح کر دی گئی کہ جو مسجد حرام ہے یہ امن کی جگہ ہے، یہاں پہ لڑائی کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ کے دین کے قیام کے لیے تو قتال حلال ہے، ٹھیک ہے، لیکن اللہ کے گھر میں آپ نے لڑائی کسی سے شروع نہیں کرنی ہے۔ اور پھر حرمت کے مہینوں کا بھی ذکر ہے، حرمت کے 4 مہینے ہیں اور ذکر اتنا ہی ہے۔ پھر 4 مہینوں کی جو ڈیٹیلز ہیں نا وہ ہمیں احادیث میں ملتی ہیں، اس کو کلیریفائی کیا گیا کہ کون کون سے حرمت والے مہینے ہیں، جو ذیقعد ہے، ذی الحج ہے، محرم ہے اور رجب ہے۔ تو یہ جو 4 مہینے ہیں ان میں قتال نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز واضح ہے کہ جو فتنہ ہے نا وہ قتل سے بھی بڑا ہے، تو جب کبھی آپ پہ دشمن حملہ کر دے گا تو پھر آپ نے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے نہیں رہنا کہ اللہ نے منع کر دیا، پھر آپ نے مقابلہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے انفاق کا حکم ہے، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حکم ہے۔ اللہ پاک محسنین کو پسند فرماتا ہے۔ ہمیں محسنین کے جو درجات ہیں وہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 93، اس میں بھی پتہ چلتا ہے، ٹھیک ہے، احسان کا جو درجہ ہے اس کا جو تذکرہ ہے وہ ہمیں ملتا ہے۔ یہاں 189 ایک جو آیت ہے، اس میں قمری کیلنڈر اللہ تعالیٰ نے جو انٹروڈیوس کرایا ہے، یعنی ہمارا جو چاند ہے آسمان میں، اللہ پاک نے اس کو ایک قمری کیلنڈر کے طور پر لٹکایا ہوا ہے، جس سے اوقات کا تعین کیا جاتا تھا کہ حج کے مہینہ کب آئے گا اور یہ ساری چیزیں۔ پھر اس کے بعد اہل عرب کی ایک بدعت تھی، اس کا تذکرہ ہے کہ احرام کی حالت میں یہ لوگ کیا کرتے، گھر کے پیچھے سے آتے تھے، ٹھیک ہے، ایک بار احرام کی حالت میں گھر سے نکل گئے، پھر گھر پہ آنا اگر ان کو ضروری ہوا تو پھر وہ گھر کے پیچھے سے آتے، اور اس کو یہ لوگ نیکی سمجھتے تھے۔ تو یہاں یہ چیز بتایا گیا یہ نیکی نہیں ہے، تقوی کی روش اختیار کرنے کا حکم اللہ پاک نے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بیت اللہ کو پاک رکھنے کا بھی یہاں پہ حکم ہے۔ تو 13 سال تک جو ہے مسلمانوں نے یہ ساری چیزیں برداشت کی تھی۔ پھر اس کے بعد ہے حج اور عمرہ کے احکام، کہ احرام کی حالت میں کوئی اگر حج کا ارادہ کر لیتا ہے لیکن وہ اگر حج مکمل نہیں کر سکتا تو پھر وہ کیا کرے گا، وہ قربانی دے گا، قربانی کرے گا اور پھر اپنا سر منڈوا لے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز فرمائی گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی حج سے پہلے اگر کوئی کسی پہ کوئی اور مسئلہ ہو گیا، اس کو حلق کروانا پڑ رہا ہے، کہتے ہیں سر منڈوانا۔ اور انشاءاللہ جب حج کا چیپٹر ہم پڑھیں گے فقہی مسائل میں
تو اس میں ہم اس چیز کی بہت زیادہ ڈیٹیل دیکھیں گے۔ ابھی یہ جو آیات ہیں ان میں جو حکم ہے وہ آپ کو واضح کیا گیا ہے کہ جو سر منڈوانا ہے، اگر یہ جب حج مکمل ہو جاتا ہے تو سر منڈواتے ہیں، لیکن اگر کسی کو ضرورت پڑ گئی، سر میں کوئی تکلیف ہے یا کوئی بھی مسئلہ، تو پھر وہ اپنا سر منڈوا سکتا ہے، لیکن اس کو دم دینا ہوگا۔ اب دم کیا ہوتا ہے؟ ایک جانور جو ہے وہ قربان کرنا ہوتا ہے، اگر وہ قربانی نہیں کر سکتا تو پھر وہ روزے رکھے گا 3 دن، تو وہ حج کے دنوں میں روزے رکھے گا، اور پھر اگلے جو 7 روزے ہیں یعنی کہ 10 روزے مکمل، اگلے 7 روزے وہ اپنی رہائش پہ جب پہنچے گا تو تب رکھے گا۔ اس کے بعد جو حج کا ایک تو بریف اس کی سمری ہے وہ یہ ہے کہ 8 ذی الحجہ کو مینا میں پہنچ جاتا ہے انسان، حاجی جو بھی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر 9 ذی الحج کو وہ عرفات کے میدان میں جاتا ہے، مغرب تک وہاں اس کا قیام رہتا ہے، اور مغرب کے وقت یہاں سے وہ نکلتا ہے مغرب کو پڑھے بغیر، مزدلفہ پہنچتا ہے، وہاں پہ اللہ کے حکم سے مغرب اور عشاء کی نماز کو ملا کے اکٹھے ہی پڑھنا ہوتا ہے، پھر واپسی صبح جمعرات کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ اب عرب کے جو لوگ تھے مینا میں جب قیام کرتے تو یہ آباء و اجداد کے قصیدے پڑھتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ حکم کیا ہے کہ جس شد و مد سے، یعنی کہ جتنی شدت سے آپ اپنے آباء و اجداد کے تذکرے کرتے ہیں، ان کے قصیدے پڑھتے تھے، یہاں پہ اللہ کا ذکر کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 201 میں دعا بتائی گئی ہے جو ہم ڈیلی اپنے اذکار میں بھی پڑھتے ہیں۔ دنیا کی بھی بھلائی مانگے انسان اور آخرت کی بھی بھلائی مانگے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اور اس کے بعد مینا میں تذکرہ کیا گیا ہے کہ 2 دن کوئی قیام کرنا چاہے تو ٹھیک ہے، کوئی تیسرے دن بھی قیام کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے رکوع نمبر 26۔ اس میں 204 سے لے کے 210 تک کی آیات ہیں۔ یہاں پہ آزمائش کا تذکرہ ہے کہ جنت کا جو حصول ہے وہ آزمائش کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ ایسے نہیں ہے کہ آپ لوگ کچھ بھی کرتے رہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ جنت کا ایکسپیکٹ کر کے بیٹھے رہیں، تو پھر جو جنت ہے یہ سخت آزمائشوں کے بعد بھی کوئی اگر ڈٹا رہتا ہے حق کے راستے پہ، اور پھر اس کے لیے جان اور مال جو ہے اس کا وہ امپورٹنٹ نہیں ہوتا، ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ پاک نے جنت بنائی ہے۔ اور ہمیں حدیث میں ملتا ہے کہ جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا گیا، ٹھیک ہے۔ انسان کو چیزیں عمل کرنے میں ناگوار لگتی ہیں، لیکن وہ اللہ کی رضا کے لیے ان چیزوں پہ عمل کرتا ہے تو جنت اس کو ملتی ہے۔ یہاں پہ مسلمانوں کو اسی رکوع میں جو ہے جنگ کرنا فرض قرار دیا گیا ہے، چاہے یہ حکم کتنا ہی ناگوار ہو، اور ساتھ میں یہ بتا دیا گیا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو لیکن اللہ نے اس میں آپ کے لیے خیر پوشیدہ کر دی ہو، ٹھیک ہے۔ تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی چیز کو پسند کرتے ہو لیکن اس میں شر چھپا ہو۔ یہاں پہ ہم اسی بات پہ توکل کریں گے کہ اللہ جانتا ہے ہر ایک چیز کو، لیکن آپ اس چیز کے بارے میں نہیں جانتے ہیں۔ تو 204 آیت ہے جس میں منافقین کا تذکرہ ہے، منافقین کی نشانیاں بتا دی گئی ہیں کہ زبان ان کی اوپر سے تو بہت زیادہ مخلص فیل کرواتے ہیں، زبان بھی ان کی بہت میٹھی ہوتی ہے، لیکن اندر سے یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ میں مخالفت کرنے والے شدید ترین دشمن ہیں۔ تو زمین میں یہ لوگ فساد مچانے والے ہیں، اگر ان کو پوائنٹ آؤٹ کرو تو یہ ان کی جھوٹی عزت نفس آڑے آ جاتی ہے۔ تو منافقین کے لیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے وعید کی ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم بتایا ہے۔ 208 آیت میں اللہ پاک نے یہ فرمایا کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ اب یہاں یہ چیز واضح کر دی گئی کہ یہ جو پک اینڈ چوز والی پالیسی ہے یہ نہیں اپنانی، یعنی آسان کام تو سبھی اپنا لیتے ہیں، لیکن جہاں پہ ہی کوئی مشکل حکم آیا اللہ کا تو وہاں پہ ایک سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ طریقہ کار مومن کا نہیں ہو سکتا، یہ طریقہ کار بنی اسرائیل نے آپٹ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقہ کار کو شیطان کی پیروی اللہ پاک نے فرمایا ہے، اور انہوں نے دین کو بدل ڈالا اور اس کو شریعت سازی کہا جاتا ہے۔ آیت نمبر 211 میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے مخاطبت کی ہے کہ ان کے سامنے واضح نشانیاں تھیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دوسرا رکوع جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے، دوسرا رکوع سٹارٹ ہوتا ہے 211 سے لے کے 216 تک کی آیت میں۔ تو 211 جو آیت ہے اس میں بنی اسرائیل سے مخاطبت ہوئی ہے، ان کے پاس واضح نشانیاں تھیں، اس کے باوجود بھی انہوں نے دین میں تحریف کی۔ تحریف مطلب تبدیلی کرنا، تو جو بھی کوئی دین کے احکام میں تبدیلی کرتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے وعید بتائی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ذلت اور محتاجی
अहले यहूद पर मुसल्लत कर दी गई। इनके लिए दुनिया मुज़य्यन कर दी गई, यानी दुनिया को ही सब कुछ समझते थे, तो दुनिया इनके सामने बहुत ही इनको खूबसूरत लगती थी। फिर इसके बाद 215 आए थे जिसमें खर्च करने के अहकाम अल्लाह पाक ने इंट्रोड्यूस करा दिए कि अगर कोई पहला हक है खर्च करने का, तो वो वालिदैन का हक है। सबसे पहले वालिदैन, फिर उसके बाद रिश्तेदार, फिर उसके बाद यतीम हैं, फिर उसके बाद मिस्कीन हैं, फिर हैं मुसाफिर। ठीक है, तो यहाँ पे इस रुकू में हमने ये चीज़ कंप्लीट की है। फिर 2-1 अ, अगला रुकू जो स्टार्ट होता है उसमें जुए और शराब को हराम करार दिया गया है, ठीक है? तो यहाँ पे हमें बताया गया 219 आयत में कि जुआ और शराब ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि इनमें एक चीज़ मुश्तरक है, वो है कि कोई मेहनत से जी चुराने लगे। यानी कि कोई शराब पी लेता है तो वो खुद से गाफ़िल हो जाता है, ठीक है? वो मेहनत क्या करेगा? और इसी तरीके से कोई अगर जुआ खेलने का आदी है तो मेहनत वो नहीं करेगा, वो कहेगा जुए से आने वाला माल मेरे लिए काफ़ी है, मतलब एकदम से ज़्यादा माल आ गया और फिर इसी तरीके से माल छिन भी जाता है। तो ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं, शराब और जुआ, इनको अल्लाह ताला ने हराम करार दे दिया। ये दोनों ही ऐसी चीज़ें जो इंसान को मेहनत से जी चुराने के वाला बना देती हैं। आयत नंबर 220 में फरमाया जा रहा है अल्लाह ताला की तरफ से आखिरत का जो कॉन्सेप्ट है, वो क्या है? दुनिया में रहते हुए अल्लाह की मुराद को जो पा लेगा, ठीक है? अल्लाह ताला की मुराद कैसे पाएगा? हमारा दीन जो है वो हमें रहबानियत नहीं सिखाता, क्योंकि ज़्यादा आसान तो यही लगता है कि थोड़ा-सा सामान पैक करो और फिर पहाड़ों में निकल जाओ, ठीक है? वहाँ पे जंगलों से थोड़ा बहुत फ्रूट्स जो है वो कंज़्यूम करे इंसान और पानी पिए और अल्लाह-अल्लाह करे। तो ये तो आसान तरीका है ना, इसको रहबानियत कहते हैं। हमारा दीन हमें ना तो गुलू सिखाता है, यानी दीन में हद से गुज़र जाना। अब ये जो चीज़ है ये हद से गुज़र जाने वाली है, और ना ही अल्लाह पाक ने हमारे दीन में एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन की गुंजाइश रखी है। अब रहना इसी दुनिया में है, ठीक है? इस दुनिया में रहना है और इस दुनिया में ही फ़ितनों से हमने दूर रहना है, बचना है, तक़वा को इख्तियार करते हुए हमारे ज़िम्मे हकूक़ हैं, हमारे हम पे फ़राइज़ हैं, ठीक है? ये सारे कुछ चीज़ें पूरी करनी है। फ़ैमिली को हमने माशी तहफ़्फ़ुज़ भी देना है, तरबियत भी करनी है, इज़्ज़तों की हिफ़ाज़त भी करनी है। कैसे करनी है? ये सारी चीज़ें हराम और हलाल की जो तमीज़ है, उसको करते हुए करनी है, यानी टेस्ट यही है। ये चीज़ नहीं करनी है कि बस मतलब सारी हर एक चीज़ से कट ऑफ भी हो गए और फिर हमने अल्लाह की मुराद को पा लिया, नहीं, ये तरीका इस्लाम का तरीका है ही नहीं। यहाँ पे हमें अब ये बताया जा रहा है कि जो फ़ितना है, वो कत्ल से बड़ा गुनाह है, ठीक है? इसी रकूع में हमें ये चीज़ पता चल रही है। और फिर जो अल्लाह की राह में हिजरत करता है, ठीक है? अल्लाह की राह में अपनी जान और माल सर्फ़ करता है, ठीक है? वो जिहाद करता है, उसके दर्जात बताए हैं अल्लाह ताला ने, ठीक है? तो साथ में हमें यतीमों के माल की हिफ़ाज़त का भी हुक्म दिया गया है कि बहुत कॉन्शियस रहना है यतीमों के माल के हवाले से। और उसके बाद 221 जो आयत है उसमें मुश्रिक औरतों से निकाह से मना फरमाया गया है। इससे बहुत बेहतर है कि नेक लौंडी से ही जो है निकाह कर लिया जाए, बजाए इसके कि कोई मुश्रिक औरत से निकाह करे। उसके बाद रुकू स्टार्ट होता है, रुकू नंबर 28 है जिसमें 222 से लेके 228 तक की आयत शामिल हैं। यहाँ ख़वातीन के मुतालिक जो मसाइल हैं जिसमें हैज़ के मसाइल हैं, तलाक के मसाइल हैं, इद्दत के हवाले से अहकाम हैं, ये अल्लाह ताला ने यहाँ पे वाज़ेह किए हैं। तो इसमें कसम जो है उसके बारे में भी तज़किरा किया गया है अल्लाह ताला की तरफ से। अब यहाँ पे जो हैज़ के दिन हैं, उसमें ये चीज़ क्लियर की गई कि अज़दवाजी ताल्लुक यानी कि जो मियाँ-बीवी के ताल्लुक है, उससे मना फरमाया है अल्लाह पाक ने कि जब तक कि आपकी बीवियाँ पाक ना हो जाएँ हैज़ से, तब तक इनसे अज़दवाजी ताल्लुक कायम नहीं किया जा सकता। और यहाँ पे औरत को खेती फरमाया गया है, खेती किस लिए फरमाया गया है? क्योंकि औरत से अल्लाह ताला ने अ, अफ़ज़ाइश का जो सिलसिला है, औलाद का जो सिलसिला है, उसका तरीक़ाकार जो है अल्लाह ताला ने तख़लीक़ किया, ठीक है? तो इसलिए औरत को खेती फ़रमाया गया है। फिर उसके बाद जो कसम का तज़किरा है वो ये है कि भलाई के कामों में इंसान जो है वो कसम अगर खाई है और वो चाहता है कि अब भलाई का काम करना है लेकिन मैंने कसम खा ली, तो इस कसम को तोड़ा जा सकता है। कसम तोड़ दो और कफ़ारा अदा कर दो। अब यहाँ पे ये चीज़ भी वाज़ेह की गई है, बेईमानी कसमों का कोई कफ़ारा नहीं। जैसे कि अरब के लोग हैं उनको बात-बात पे वल्लाह, वल्लाह ये कसम के ज़ुमरे में आता है। उनको ऐसी कस्में खाने की आदत है, तो इन कस्मों को लुग़ कस्में कहा जाता है, ठीक है? तो इनका कोई कफ़ारा नहीं, लेकिन अगर कोई नियत से कसम खा लेता है,
ठीक है? यानी अल्लाह की कसम मैं ये काम नहीं करूँगा, तो ऐसी कस्मों का कफ़ारा अदा करना होता है। और जो कस्मों का कफ़ारा है, वो हम सबको मालूम होना चाहिए कि 10 मिस्कीनों का खाना है, एवरेज जो इंसान खुद खाता है, या उनको कपड़े पहनाना, जो कपड़े इंसान खुद पहनता है, या फिर एक गुलाम आज़ाद करना, या फिर 3 दिन के मुसलसल रोज़े। अब ये देखें कि दीन में या वाली जो आसानियाँ हैं, ये मौजूद हैं। कोई 10 मिस्कीनों को खाना खिला दे, नहीं अफ़ोर्ड कर सकता, कपड़े पहनाए, नहीं अफ़ोर्ड कर सकता, एक गुलाम आज़ाद कराए, नहीं अफ़ोर्ड कर सकता, तो वो फिर 3 दिन के मुसलसल रोज़े रखे। यहाँ पे एक और जो है वो फ़िक़ही टर्म है ईला की। आयत नंबर 2 टू 6 में ये चीज़ बताई गई कि कोई इंसान अगर बीवी के पास ना जाने की कसम खा ले कि मैं तो अपनी बीवी को अब हाथ नहीं लगाऊँगा, उससे कभी भी ताल्लुक़ कायम नहीं करूँगा, ठीक है? अगर तो वो ऐसी कसम खा लेता है और बाद में उसको ये कसम जो है वो खाने के बाद उसको पछतावा होता है, तो ये मुद्दत 4 माह की है। 4 माह के अंदर-अंदर वो अपनी बीवी से रुजू कर ले और कसम तोड़ने का कफ़ारा अदा कर ले, ठीक है? अगर तो वो नियत नहीं रखता उसे कभी भी ताल्लुक़ कायम करने की, और वो इस पे कायम रहना चाहता है, तो फिर वो इसके बाद तलाक दे दे उसको, ताकि जो है इस बात का अच्छे से फ़ैसला कर ले। और बीच में लटकाना ये इस्लाम में बिल्कुल भी पसंद नहीं किया जाता। उसके बाद जो अगला जो रुकू है जिसमें तलाक का तज़किरा आता है, ठीक है? तलाक की इक़साम भी बताई गई हैं और तलाक के जो मामलात हैं वो भी बताई गई हैं। इद्दत के भी मामलात जो है वो भी क्लियर किए गए हैं। यहाँ पे ये बताया गया है कि जो तलाक है, ये 2 तलाक तलाक तक अगर कोई तलाक दे देता है, तो ये रजई तलाक है। यानी रुजू किया जा सकता है, मियाँ-बीवी आपस में रुजू कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई शौहर 3 बार तलाक दे देता है अपनी बीवी को, तो फिर अब ये तलाक ख़त्म हो गया, मामला बिल्कुल जो है वो तलाक बत्ता वाला मामला हो गया। अब ये रुजू वाला मामला नहीं हो सकता, सिवाय इसके कि अब इस ख़ातून की इद्दत के बाद वो किसी और से निकाह कर लेती है, और फिर उसके बाद अगर उस मर्द की वफ़ात हो जाती है, या फिर वो उस मर्द से भी उसकी बन नहीं पाती, या उसे वो तलाक दे देता है, ठीक है? तो फिर जो है ये अपने साबका शौहर के पास वापस उससे निकाह कर सकती है। लेकिन ये चीज़ ये हमें बिल्कुल क्लियरली बताई गई है कि ये नेचुरली हो जाता है, ठीक है? बाय चांस हो जाता है, इसमें कोई प्लानिंग शामिल नहीं है, ठीक है? जिसको हिलाला के नाम पे लोग कर लेते हैं, ठीक है? प्लानिंग जो है वो हराम है। उसको अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा नापसंद फरमाया है। तो यहाँ पे जो आयत है, आयत नंबर 228, इसमें तलाक की इद्दत वाज़ेह की गई है, जो कि 3 हैज़ है, ठीक है? 1 तलाक या 2 तलाक के बाद रुजू का हक है, और 3 तलाक के बाद रुजू नहीं किया जा सकता। इद्दत की जो मसलहत है वो ये है कि औरत को अगर कोई प्रेगनेंसी है तो वो वाज़ेह हो जाए, और किसी भी औरत को, यहाँ पे अल्लाह ने जो हुक्म दिया है वो ये है कि किसी भी औरत को ये जायज़ नहीं है कि वो अपनी प्रेगनेंसी को छुपा ले। अगर तो वो अपनी प्रेगनेंसी को छुपा लेगी, ठीक है? तो फिर आगे जहाँ पे शादी करेगी तो अपनी औलाद को उससे उससे मंसूब कर देगी। अब किसी गैर से औलाद को मंसूब करना ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। उसके बाद इसी रुकू में हमें ये पता चलता है कि अल्लाह पाक ने मर्दों को एक दर्जा फ़ौक़ियत इनायत फ़रमाई है। किस हवाले से? अब ये जो हकूक़ वाले जो हवाले हैं, ठीक है? उसके हवाले से नहीं, बल्कि ये ज़िम्मेदारी के हवाले से, ज़िम्मेदारी के एतबार से, क्योंकि देखिए मर्द के पास माश की ज़िम्मेदारी होती है, कमाना उसने है, औरत पे अल्लाह ने ये ज़िम्मेदारी आयद नहीं की है। फिर उसके बाद छत प्रोवाइड करना औरत की, और अपनी फैमिली की हिफाज़त करना, शेल्टर प्रोवाइड करना, ये सारी चीज़ें, यही वजह है कि मर्द जो है वो घर का सरबराह होता है, ये अल्लाह पाक ने उसको इख्तियार दिया है। लेकिन अल्लाह पाक ने किसी भी मर्द को ज़ुल्म का इख्तियार नहीं दिया है, हमारा इस्लाम अदल का दीन है। अगला रुकू स्टार्ट होता है इसमें जो है वो रिदात के मामलात बताए गए हैं, बेवा खातून की इद्दत के भी हवाले से अहकामात हैं। यहाँ पे हमें पता चलता है कि इद्दत जब गुज़र जाती है तो उसके बाद खातून आज़ाद हो जाती है, वो अपनी मर्ज़ी से निकाह कर सकती है, ठीक है? और अब यहाँ पे अगर 1 या 2 तलाक हो गई किसी भी खातून को, तो रुजू का हक है, शौहर के पास भी है, ठीक है? लेकिन अगर इद्दत पूरी हो जाती है और इसके बाद फिर ये चीज़ जो है औरत की मर्ज़ी के अकॉर्डिंग होगी। इद्दत अगर पूरी हो गई, ठीक है, और तलाक रजई है, तो फिर औरत की मर्ज़ी है तो वो रुजू का हक अपने शौहर को देगी, अदरवाइज़ वो अपनी इद्दत के बाद वो आज़ाद है। और अगर 3 तलाक़ें हो गई, ठीक है, तो फिर रुजू का हक नहीं है। इसके बाद आयत नंबर 233 में रिदात के मामलात आ जाते हैं, यानी कि बच्चे को
दूध पिलाने के हवाले से जो मामलात हैं, वो 2 साल की मुद्दत जो है वो कुरान करीम में बताई गई है कि दूध जो है वो 2 साल तक कोई भी खातून पिलाना चाहे तो पिलाए। और इस दौरान जो नौना नफ़का है, यानी अगर शौहर ने तलाक दे दी और दूध पिलाने का मामला आया, तो जितने भी अरसा वो दूध पिलाएगी, नानो नफ़का का ज़िम्मेदार जो है वो शौहर ही होगा। और अगर शौहर वफ़ात पा जाता है, तो फिर शौहर जो है अपने मुर्सा के ज़िम्मा ये चीज़ लगा के जाता है कि वो ये ज़िम्मेदारी पूरी करेंगे। लेकिन अब क्योंकि एक पूरा विरासत का एक अहकाम आ गए, ठीक है? तो अब औरत को उसका वैसे भी हिस्सा मिल जाता है। अल्लाह ताला ने औरत को बहुत अच्छे से कॉम्पेंसेट किया है। और जो रिदात के मामलात हैं, उसमें दूसरी औरत को भी अरेंज किया जा सकता है कि वो दूध पिलाए आपके बच्चे को, ठीक है? लेकिन यही है कि हकूक सारे पूरे होने चाहिए। फिर बेवा की इद्दत बताई गई है। बेवा की इद्दत आयत नंबर 234 में बताई गई है 4 माह और 10 दिन, ठीक है? इसके बाद उसके लिए जायज़ है अगर वो चाहे तो किसी के उसके साथ भी निकाह कर सकती है, जहाँ वो चाहे। और फिर इस दौरान कोई भी शख्स अगर वो ये समझता है कि ये इद्दत के दौरान मैं जो है कोई किसी भी हवाले से इसको पैगाम भेज दूँ, तो इशारे किनारे से पैगाम भेजना अल्लाह ताला ने इसको जायज़ करार दिया है। डायरेक्टली प्रपोज़ल नहीं भेजना, लेकिन इशारे से पैगाम भेजा जा सकता है कि आप एक नेक खातून हैं, या ये कोई भी तरीका हो सकता है। लेकिन जो निकाह का वादा है वो कभी भी छुपा के नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने इसको जायज़ करार नहीं दिया है। फिर इसके बाद अ, अगला हमारा जो रुकू स्टार्ट होता है, इसमें रुकू नंबर ये होता है 31, और इसमें 238 से लेके 242 तक की आयत हैं। इसमें देखते हैं 238 जो आयत है, इसमें नमाज़ों की हिफ़ाज़त का हुक्म है, ठीक है? बेहतरीन नमाज़ पढ़ो, अल्लाह के सामने आजिज़ी इख्तियार करो और आजिज़ी के साथ खड़े रहो, ठीक है? तो नमाज़ में इंसान जो है वो अल्लाह के सामने अहद बंदगी को ताज़ा कर लेता है और पढ़ता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ठीक है? तो ये अहकाम सामने आते हैं। नमाज़ों की हिफ़ाज़त करने से क्या मुराद है? यानी जब भी नमाज़ का वक़्त आए तो उसको नमाज़ के औकात में ही उसे अदा कर लिया जाए। फिर इसके बाद अल्लाह पाक ने यहाँ पे हालत खौफ़ की जो नमाज़ है, ठीक है? सलातुल खौफ़ कहा जाता है इसको, इसका भी हुक्म नाज़िल फ़रमाया है कि इंसान जिस भी हालत में है वहाँ पे नमाज़ पढ़ सकता है, ठीक है? अमन की हालत में वो पूरी नमाज़ पढ़ेगा। लेकिन अब सलातुल खौफ़ में क्या होता है कि किबला रुख होना भी शर्त नहीं होता। ठीक है, तो जिस हालत में भी है सामने वो नमाज़ पढ़ सकता है, लेकिन देखिए कि नमाज़ किसी भी सूरत में माफ़ नहीं है। दुश्मन सामने खड़ा हुआ है, नमाज़ का वक़्त आ गया है, वो आप पे हमला कर सकता है, ठीक है? तभी यहाँ पे रिलैक्सेशन दी गई है। यहाँ पे रुकू और सुजूद की भी जो है वो ज़रूरत नहीं है कि बिल्कुल ही आपने सारी चीज़ें पूरी-पूरी अदा करनी है, लेकिन ये है कि नमाज़ पढ़नी है। फिर आप अमन की हालत में जाएँगे, तो फिर पूरी नमाज़ पढ़ेंगे। इसके बाद हक़ महर के जो मामलात हैं, वो बयान फ़रमाए गए हैं अल्लाह ताला की तरफ से कि जो जब जैसे निकाह हुआ, ठीक है? और रुखसती से पहले ही किसी ने तलाक दे दी, तो उसको जो है हक़ महर जो है वो उसका अभी तय नहीं हुआ था, ठीक है? तो फिर वो मारूफ़ तरीके से कुछ न कुछ देगा अपनी बीवी को, अगर उसने तलाक दे दी। फिर उसके बाद आयत नंबर 236 है जिसमें हक़ महर अगर तो डिसाइडेड था, ठीक है? और फिर ताल्लुक़ कायम नहीं हुआ था, यानी रुखसती नहीं हुई थी, तो फिर क्या होगा, वो हक़ महर आधे में तक़सीम हो जाएगा, आधा हक़ महर जो है वो औरत को अदा किया जाएगा। 240 आयत में फिर से जो है वो वसीयत के अहकाम आ जाते हैं कि अगर शौहर वफ़ात पा जाता है, तो 1 साल तक वुरसा जो है उनको वसीयत करके जाएगा कि नानो नफ़का का जो है वो बीवियों को अदा करेंगे। लेकिन वही चीज़ है कि सूरत उन-निसा में विरासत के अहकाम आ गए, बीवी को अब कॉम्पेंसेट कर दिया, वालिदैन को उनका हिस्सा मिल गया, यानी जितने भी लवाहिकीन हैं उनको उनके हिस्से अल्लाह ताला ने मुख्तस कर दिए, तो ये आयत भी जो है, अब ये आयत भी इस पे अमल नहीं किया जाता। 241 आयत में ये चीज़ वाज़ेह की गई कि नानो नफ़का के जो मामलात हैं मुतल्लक़ा औरतों के लिए, वो सिर्फ़ इद्दत तक लाज़िम हैं। अब इद्दत पूरी हो जाती है तो उसके बाद उस पे नानो नफ़का देना फ़र्ज़ नहीं है। यह काम हमने औरतों के हवाले से देखा है और ये चीज़ पूरी तरीके से बताई गई है कि इंसान जो है वो अल्लाह ताला की जो बाउंड्रीज़ हैं उन्हीं के अंदर रहते हुए ही अपने मामलात को पूरा कर सकता है। किसी किस्म की जो ज़्यादती है, कमी है या बेशी है वो नहीं कर सकता है। तक़वा के ख़िलाफ़ कोई भी इंसान काम नहीं कर सकता है। अगला रुकू हमारा रुकू नंबर 32 है, यहाँ पे टॉपिक चेंज हो गया है। ये है 243 से लेके 248 तक की आयत इसमें शामिल हैं। इसमें अल्लाह पाक ने अहले ईमान को
اللہ کی راہ میں جنگ کرنے اور مال خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد حضرت طالوت کی جالوت کے ساتھ جو جنگ ہوئی تھی اس کا تذکرہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو بھی اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرے گا تو اسے اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ جو قرض حسنہ ہے وہ قرار فرمائیں گے، اور پھر اس چیز کا جو اجر ہے وہ اس کو روز قیامت ملے گا انشاءاللہ۔ بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے، جن کو بزدل کہا جاتا ہے، ان کی مثال عبرت کے طور پر یہاں پر پیش کی گئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل نے جب فلسطین پر انہوں نے فتح پا لی تھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی عنایت تھی، پھر کیا ہوا، ان کو دنیا داری جو ہے اس سے محبت ہو گئی، پھر کیا ہوا، وہاں پہ ایک مشرک قوم آئی اور وہاں پہ وہ آباد ہو گئی، اور پھر کیونکہ وہ لوگ جو ہے اسٹرانگ تھے وہ غالب آ گئے، اور اس مشرک قوم کی ڈر کی وجہ سے ان کو اپنے شہر سے نکلنا پڑا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پہ ان پہ موت طاری کی، ٹھیک ہے، جتنے بھی یہ بزدل لوگ تھے جیسے ان پہ موت طاری کی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر ان کو دوبارہ زندہ بھی کر دیا۔ پھر ان کو اس چیز کا احساس ہوا کہ ہم بزدل کیوں تھے، کیونکہ ہمیں موت سے ڈر لگتا تھا، تو موت تو یہاں پہ بھی آ گئی ہے۔ پھر ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے جنگ کا جذبہ پیدا ہوا، پھر انہوں نے اپنے نبی جو اس وقت کے نبی تھے حضرت سمیع علیہ السلام، ان سے یہ درخواست کی کہ ہمارے لیے بادشاہ مقرر کریں، اب ہم جنگ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہوں نے حضرت طالوت کو بادشاہ مقرر کیا۔ اب جب حضرت طالوت بادشاہ مقرر ہوئے تو پھر بنی اسرائیل کو اعتراض شروع ہو گئے کہ یہ بادشاہ کیسے ہو سکتے ہیں، یہ تو مالی اعتبار سے تنگ دست ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ حضرت سمیع علیہ السلام نے جواب دیا کہ اللہ کی نگاہ میں مال کی امپورٹنس نہیں ہے بلکہ علم کی ہے، اور اللہ نے انہیں علم کی دولت سے مالا مال کیا ہے، اللہ نے انہیں جسمانی قوت بھی دی ہے، تو یہ آپ کو لیڈ کر سکتے ہیں، اور لیڈر کے لیے یہی کوالٹیز ہوتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے ان لوگوں نے دعا کرتے ہوئے یہ جنگ کی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے اس پہ فتح بھی عنایت فرمائی۔ اچھا، یہاں پہ ذکر ہے 248 آیت میں تابوت سکینہ کا۔ تابوت سکینہ ایک ایسا صندوق ہے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کی تبرکات محفوظ ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بہت ہی اہل یہود کے لیے قیمتی تابوت تھا، اور نو ڈاؤٹ ہمارے لیے بھی قیمتی ہے، کیونکہ اس میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک ہے، تورات کی تختیاں محفوظ ہیں، اور یہ ہیکل سلیمانی میں اس کو محفوظ رکھا گیا تھا، لیکن پھر کیا ہوا، جس طرح سے جنگیں ہوئیں اور پھر جو دشمن تھے انہوں نے ان کو اس کی امپورٹنس کا پتہ تھا کہ اگر ہم یہ تابوت چھین لیتے ہیں بنی اسرائیل سے تو ان کے لیے یہ کافی تکلیف کا باعث بنے گا، تو پھر دشمن اسے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ لیکن کیا ہوا، جیسے ہی وہ یہ تابوت ساتھ لے کے گئے، انہیں احساس ہوا کہ جب سے ہم اسے ساتھ لے آئے ہیں ہمارے علاقوں میں طاعون کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، یا کوئی اور بیماری، ایک بیماری ختم ہوتی ہے تو دوسری جان نہیں چھوڑتی، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، یہ اللہ تعالیٰ کا ہی ایک جو ہے نشانی کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہاں پہ بنی اسرائیل کے لیے یہ پیغام بھیجا تھا حضرت سمیع علیہ السلام اور پھر حضرت طالوت علیہ السلام نے کہ بادشاہ مقرر ہونے کی جو نشانی تھی وہ یہ تھی کہ آپ کو آپ کا تابوت واپس مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جب دشمن نے جب یہ دیکھا کہ یہ تابوت ہمارے لیے فائدہ مند نہیں ہے بلکہ بیماریوں کا باعث بن رہا ہے، انہوں نے بیل گاڑی پہ تابوت کو رکھا اور بیلوں کو ہانک دیا کہ کہیں دور یہاں سے لے کے ان کو نکل جاؤ۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کا کیونکہ فیصلہ تھا، تابوت نشانی کے طور پر واپس بنی اسرائیل کے پاس آ گیا، تو روایت میں ملتا ہے کہ فرشتے اسے واپس لے آئے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ چیز جو ہے، اگلا رکوع جو ہے وہ آیت نمبر 252 تک جو ہے اس کا جو رکوع ہے وہ مکمل ہوتا ہے 249 کی آیت سے۔ اب یہاں پہ جو جنگ کا تذکرہ ہے وہ یہ ہے کہ حضرت طالوت علیہ السلام نے حضرت جالوت کے ساتھ جو ہے جنگ کی۔ حضرت طالوت کا جو لشکر تھا وہ اس کے پاس اسباب نہیں تھے، تو اس رکوع میں یہی تذکرہ ہے کہ امپورٹنس اللہ تعالیٰ کی مدد کی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہو اور آپ کے پاس اسباب نہ ہو، اسباب سے مراد مال نہیں ہے، لوگ نہیں ہے، لشکر نہیں ہے، یا جنگی سامان نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں اسباب میں شامل ہوتی ہیں۔ اب کیونکہ ان کے پاس ان کا لشکر تعداد میں بھی کم تھا، اسباب بھی ان کے پاس بہت ہی کم تھے، ٹھیک ہے، تو ان کا لیکن بھروسہ اللہ پہ بہت ہی اسٹرانگ تھا۔ یہاں پہ ایک ٹیسٹ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے اس پورے لشکر سے، اس کی بھی ڈیٹیل اس رکوع میں موجود ہے۔ تو فلٹر کیا گیا ثابت قدم لوگوں کو، اب جو لوگ ثابت قدم رہے، ٹھیک ہے، وہی لوگ جو ہے وہ انہوں نے جالوت کے خلاف جنگ کی تھی۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کو صبر و استقامت سے نوازا، اور پھر
انہوں نے دعا بھی کی اللہ تعالیٰ سے، کامیابی کی، اللہ نے ان کی مدد فرمائی۔ اور پھر جالوت جو تھا یہ ایک ایسا انسان تھا، بہت بڑا جائنٹ قسم کا، بہت بڑا اس کا قد تھا جسمانی حساب سے بھی۔ آل دا ٹائم اس کو ایک زرہ سے اس نے اپنے آپ کو کور کیا ہوتا تھا، سوائے ایک آنکھ کے اس کی کوئی بھی چیز نظر نہیں آتی تھی، یعنی کوئی کسی بھی طرح کا وار کرتا رہے اس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ اس کو آپ گوگل بھی کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ جالوت کی کیا اس کا سٹرکچر تھا، ایک جوائنٹ جیسا انسان تھا، طاقت بھی بہت زیادہ تھی اس کے پاس۔ یہاں پہ حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے وہ چھوٹے تھے ابھی عمر میں، ٹھیک ہے، تو وہ بھی ان کے ساتھ، ان کا بھی روایات میں تذکرہ ملتا ہے۔ اور یہ جو پورا ایک جو اس کو مارنے کا ایک اہتمام تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام سے کروایا، انہوں نے اس کی آنکھ کا نشانہ لیا اور اس طریقے سے اس پہ جو ہے موقع کا ایک وار تھا اور یہ قتل ہو گیا۔ یہاں پہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام لوگوں کی مدد کی جن کی نیتیں خالص تھیں اور جو حق کی خاطر یہ ڈٹ ڈٹ جانے والے لوگ تھے۔ یہاں پہ آخری آیت میں 252 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جتنے واقعات آپ کو سنائے گئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنائے گئے حق کے ساتھ، یعنی پوری سچائی کے ساتھ۔ تو یہ آنے والے وقت کی آگاہی بھی تھی، ٹھیک ہے، کہ آنے والے وقت میں اب یہ جتنے بھی پاسٹ میں سنائے جانے والے واقعات ہوتے ہیں ان سے ہم ضرور کوئی نہ کوئی سبق لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ماضی کے یہ جو واقعات تھے وہی کیے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، تاکہ آپ آنے والے وقت کے لیے تیار رہیں، ثابت قدم رہیں، آپ بھی اور آپ کے صحابہ کرام بھی۔ تو یہ یہاں پہ ہمارا پارہ مکمل ہوتا ہے۔ یہاں پہ ہم احکام کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ کہ آج کے جتنا بھی ہمارا پارہ تھا احکام کے حوالے سے ہم نے کیا کیا پڑھا۔ سب سے پہلے تو ہم نے 144 آیت میں دیکھا کہ کوئی دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوگا، نماز کے وقت وہ قبلہ رخ ہو جائے گا۔ اس کے بعد 168 آیت میں ہم نے دیکھا پاکیزہ چیزیں کھانے کا ہمیں حکم ہے، ٹھیک ہے، ہمیں صرف کچھ چیزوں سے دور رہنا ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ مردار ہے، وہ خنزیر ہے، وہ خون ہے، ٹھیک ہے، اور ایسا ذبیحہ جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ اس کے بعد ہم نے حکم پڑھا ہے قصاص کا، آیت نمبر 178 میں۔ اس میں قتل کا بدلہ جو ہے وہ قتل قرار دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اور فرمایا گیا ہے اللہ کی طرف سے کہ قصاص میں زندگی ہے۔ ٹرانسپیرنٹ یہ چیز بتائی گئی ہے کہ آزاد کے بدلے آزاد ہی قتل کیا جائے گا، غلام کے بدلے غلام، اور عورت کے بدلے میں عورت۔ اس کے بعد 181 آیت میں وصیت کے احکام ہیں، جس میں سے ہم یہ جان چکے ہیں کہ وصیت صرف 1/3 تک رہ گئی ہے، اس کے علاوہ وصیت کے احکام پر عمل نہیں کیا جاتا۔ 184 میں ہم نے روزوں کا حکم دیکھا کہ گنتی کے جو دن ہیں وہ پورے کر رہے ہیں، لیکن بیمار اور مسافر کے لیے رخصت ہے، وہ بعد میں یہ گنتی پوری کر سکتا ہے، لیکن دائمی مریض کیونکہ وہ بعد میں بھی گنتی پوری نہیں کر سکتا، اللہ نے آسانی فرما دی اور فدیہ بتا دیا کہ ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا ایک روزے کے بدلے میں۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اعتکاف کی جو راتیں ہیں اس میں میاں بیوی کا تعلق حرام ہے۔ آیت نمبر 191 میں فرمایا جاتا ہے اللہ کی طرف سے کہ بیت اللہ کے قریب لڑائی جھگڑا ممنوع ہے، آج بھی ممنوع ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ اس حکم پہ آج بھی عمل کیا جاتا ہے۔ 194 میں ہم نے حرمت کے 4 مہینے دیکھے، اور ساتھ میں یہ بھی فرمایا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جو فتنہ ہے وہ قتل سے بھی برا ہے۔ حرمت کے 4 مہینے ذی القعدہ، ذی الحج اور محرم اور رجب ہیں۔ 208 آیت میں فرمایا گیا ہے اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونا ہے، ٹھیک ہے، پک اینڈ چوز کی جو پالیسی ہے وہ مومن کا خاصہ نہیں ہو سکتی۔ پھر اس کے بعد 215 آیت میں ہم نے دیکھا خرچ کرنے کے جو حقوق ہیں اس میں سب سے پہلا حق والدین کا ہے، پھر رشتہ دار ہے، پھر یتیم، پھر مسکین، پھر مسافر۔ 219 آیت میں ہم نے دیکھا شراب اور جوئے کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ پھر 221 آیت میں ہم نے دیکھا مشرک عورتوں سے نکاح جائز نہیں ہے، اس سے بہتر ہے کوئی غلام سے، لونڈی سے جو مومن ہو اس سے نکاح کر لے۔ 222 آیت میں ہم نے دیکھا کہ حیض کے دنوں میں بیویوں سے ازدواجی تعلق قائم نہیں کرنا جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں۔ 225 آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قسموں کو توڑنے کا کفارہ ہے، لیکن جان بوجھ کر قسم کو توڑنا یہ گناہ کبیرہ میں آتا ہے، لہٰذا اللہ پاک نے قسم توڑنے کا کفارہ بتا دیا۔ 226 آیت میں ہم نے ایلا کی مدت دیکھی، بیوی سے اگر کوئی نہ جانے، بیوی کے پاس نہ جانے کی قسم کھا لیتا ہے تو اس کا کفارہ ادا کرے اور 4 ماہ کے اندر اندر رجوع کر لے۔
227 آیت میں ہم نے طلاق کی عدت دیکھی ہے، 3 حیض ہے، عورت اس دوران اپنی پریگننسی نہ چھپائے۔ 229 آیت میں ہم نے دیکھا کہ طلاق 2 مرتبہ ہے، رجوع ہو سکتا ہے، لیکن تیسری طلاق کے بعد رجوع نہیں، اور حلالہ اگر تو بائی چانس ہو جاتا ہے نیچرلی، یعنی کوئی عورت کہیں نکاح کر لیتی ہے اور وہاں سے بھی وہ طلاق اس کو مل جاتی ہے یا شوہر وفات پا جاتا ہے تو یہ حلالہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی پلان سے کرتا ہے تو سخت گناہ ہے۔ 233 آیت میں ہم نے دیکھا کہ رضاعت کی مدت 2 سال ہے، 2 سال سے اوپر دودھ نہیں پلانا ہے اپنے ہی بچے کو۔ اس کے بعد ہم نے 234 آیت میں دیکھا کہ بیوہ کی عدت 4 ماہ اور 10 دن ہے، اس کے بعد وہ آزاد ہے۔ اس کے بعد ہم نے مہر کے معاملات دیکھے کہ اگر تو رخصتی ہوئی یا نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پہ بیوہ کی جو عدت ہے اس میں کوئی اگر بیوہ ہو جاتی ہے رخصتی سے پہلے ہی، تب بھی اس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور اگر اس دوران کوئی عورت پریگننٹ ہے، اگر وضع حمل تک اس کی عدت جو ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، یعنی بچے کی پیدائش تک، یہ جو ہے ایکسٹرا کچھ چیزیں جو ہے وہ آپ کے کانسیپٹس کو کلیئر کرنے کے لیے رکھی گئی ہیں۔ پھر اس کے بعد 237 آیت ہے جس میں ہم نے مہر جو ہے اس کے بارے میں معاملات دیکھے۔ اگر تو مہر مقرر نہیں ہوا تھا اور رخصتی بھی نہیں ہوئی اور لیکن طلاق ہو گئی، ٹھیک ہے، تو پھر بھی معروف حق مہر ادا کرنا ضروری ہے۔ اگر تو حق مہر ڈیسائیڈڈ تھا اور رخصتی نہیں ہوئی اور طلاق ہو گئی تو پھر آدھا حق مہر شوہر کو ادا کرنا ہوگا، اور اگر مہر کا تقرر نہیں ہوا تھا اور رخصتی ہو گئی تھی اور شوہر طلاق دے دیتا ہے تو پھر مہر مثل دیا جائے گا۔ مہر مثل سے مراد ہے خاندان میں جیسا مہر دوسری عورتوں کو دیا جاتا ہے روایت کے مطابق وہی مہر ڈیسائیڈ کر کے اس کو ادا کر دیا جائے۔ پھر اس کے بعد ایک چوتھی سچویشن آتی ہے، مہر کا تقرر ہو گیا تھا، رخصتی ہو گئی تھی اور طلاق ہو گئی تو اب پورا حق مہر ادا کیا جائے گا شوہر کی طرف سے۔ اس کے بعد 239 آیت میں ہم نے صلاۃ الخوف کے بارے میں دیکھا۔ یہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ریلیکسیشن ہے، کوئی قبلہ رخ ہو نہ ہو، پیدل ہو سواری پر ہو، وہ 1 رکعت امام کے ساتھ پڑھ لے، 1 رکعت یعنی کہ جماعت کے ساتھ، اور 1 رکعت وہ خود سے پڑھ سکتا ہے۔ اس کو ہم مزید جو ہے اس کی ڈیٹیل ہمیں صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، انٹرنیشنل نمبر اس کا 687 ہے اور 1575 بھی اسی حدیث کا ریفرنس ہے، یہ صحیح مسلم میں دیکھی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کے جو احکام ہیں ان پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہم باعمل مومن بنے، مومنات بنے، اور اللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پہ کرے اور ہمیں جنت میں اس کی جو ہے وہ جزا عنایت فرمائے جنت کی صورت میں، آمین ثم آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔